ओके। ओके चलो। अच्छा, अभी आती हूँ, कमल आपकी तरफ में आती है, एक मिनट ठहरिए। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बासत इंसानियत पर अल्लाह ताला का बहुत बड़ा एहसान है। क्यों ये कहा, ये जुमला का क्या मतलब है? क्या मतलब है? अल्लाह का ये जो जुमला है ना, ये उस्ताजा का जुमला है, लेकिन एक्चुअली आयत है ये कुरान के अंदर। अल्लाह ताला ने एहसान जताया है हम पर कि मैंने तुम्हारे अंदर, तुम में से एक नबी भेजा है। ये कुरान की आयत है ये। जो तुम्हें युज़क्कीहिम, जो तुम्हारा तस्किया करता है। युअल्लिमुल किताब, जो तुम्हें किताब सिखाता है। हम्म। क्योंकि उन्होंने हमें हर चीज कर कर दिखा दी। उन्होंने हमें हर चीज को प्रैक्टिकली डिमॉन्स्ट्रेट करके दिखा दिया। एक रोल मॉडल रब्बे करीम ने हमें दे दिया। वो अगर एक किताब भेज देते तो कितना मुश्किल होता हमें हुस्न अखलाक को समझना। हमें सब्र कैसे समझ आता अगर तक, जब तक हम नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का सब्र ना देखते। हमें यतीम से मोहब्बत कैसे समझ आती जब तक नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उनकी उनकी यतीम वाली जिंदगी हम लोग पढ़ लेते हैं। हमें माफ करना कब समझ आता जब तक नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को हम अपनी आंखों से ना देख लेते, उनकी किताबों में पढ़कर उनको, कि किस तरह उन्होंने लोगों को माफ किया है। उन्होंने हर चीज को प्रैक्टिकली डिमॉन्स्ट्रेट करके हमें दिखा दिया है। हम्म। तो नबी के वसल्लम की बात, अल्लाह ताला ने बहुत बड़ा एहसान किया है हम पर, कि हमारे अंदर ही एक, हमें एक रोल मॉडल दे दिया। जस्ट इमेजिन कि अगर वो हमारे अंदर रोल मॉडल होता, बस हमें किताब दे दी गई होती जिसका मकसद इंसानों को, अब अच्छा क्यों भेजे गए, अब ये भी सुने। जिसका मकसद इंसानों को अल्लाह की इबादत के तरीके सिखाना, पहला। अब दूसरा हमेशा ज्यादातर लोग भूल जाते हैं। क्या? और उनके अखलाक और किरदार को संवारना था। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दो मकासद के साथ आए थे। उनके दो गोल थे। एक, कि इबादत के तरीके सिखाना, हमें उन्होंने प्रैक्टिकल दिखा दिया कि नमाज कैसे पढ़नी है, रोजे कैसे रखने हैं, हज कैसे परफॉर्म करने हैं, अज़कार कैसे करने हैं। हम्म। अल्लाह के साथ कॉन्स्टेंटली कनेक्ट कैसे रहना है। कुरान की तशरीह करके दिखा दी। और इनके अखलाक और किरदार को संवारना था। दो मकासद के लिए आए हैं वो। जैसा कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, और खुद उनकी हदीस आई है। क्या फरमाया उन्होंने? मैं इसलिए भेजा गया हूं कि उम्दा अखलाक की तकमील करूं। ली उतम्मीमा, तकमील, पीक पर दिखाया नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने। पीक, तो वो टॉप पर बैठे हुए हैं। आप खुद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आला अखलाक के मालिक थे, जिसकी गवाही खुद खालिक कायनात ने दी है। वह इन्नका लअला खुलुक़िन अज़ीम, और बेशक आप आला इखलाक पर फाइज हैं। अच्छा, इस आयत के पीछे मेरी एक छोटी सी कहानी जो आप लोगों के साथ शेयर करना चाहती हूँ। ये वो आयत है जिस पर नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मेरे दिल में दाखिल हुए हैं। मेरे दिल में दाखिल हुए हैं वो। कैसे? कि मैंने कुरान को पढ़ना शुरू किया रेवलेशन ऑर्डर में। रेवलेशन ऑर्डर समझते हैं आप लोग? जिस तरह नाजिल हुआ, ना कि जिस तरह कंपाइल हुआ है। कंपाइल ऐसे होता है कि पहले सूरह फातिहा है, सूरह बकरा है ना। नहीं, जिस तरह नाजिल हुआ, सबसे पहले कौन सी सूरत नाजिल हुई थी? अलक, है ना, सूरह अलक नाजिल हुई थी ना, इक़रा बिस्मि रब्बिकल लज़ी खलक। उसके बाद सूरह कलम नाजिल हुई। थर्ड थर्ड है, सेकंड या थर्ड है, इसके ऊपर डिफरेंस ओपिनियन है। लोग कहते हैं कि मुजम्मिल मुदस्सिर जो है सेकंड है। ठीक है, कुछ स्कॉलर्स का ओपिनियन है। लेकिन ये डिसाइडेड है कि सेकंड या थर्ड ये थी। जब मैंने ये सूरत पढ़ी, सूरह कलम, तो मैंने कहा अभी तो सिर्फ नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तीन ही सूरतें रिसीव की हैं। एक सूरह अलग की सिर्फ 5 आयतें, सूरह मुदस्सिर मुजम्मिल को ट्विन सूरज कहलाती हैं, वो दोनों इकट्ठी आई थी। हम्म। तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ऑलरेडी अच्छे अखलाक पर बैठे हुए। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ऑलरेडी आला अखलाक पर थे। वो ऑलरेडी इस मकाम पर मौजूद थे। मैंने मैंने नमाजें पढ़ना कब शुरू की? जब मैंने दोजख का मुझे यकीन हो गया। मेरी गीबत मेरी जिंदगी से कैसे निकली? जब मुझे पता चला कि कब्र का अजाब वाकई हक है। किस तरह मेरी मेरी अमाल सीधे होने शुरू हुए जब मुझे यकीन हो गया कि मैंने वापस चले जाना है यहाँ से, कि ये जिंदगी जो है टेम्परेरी है, और उन्होंने मुझे इस घड़े में फेंक कर आ जाना है। तो मैं अच्छी बच्ची बनना शुरू हो गई। ये अभी तो सिर्फ 3 सूरतें नाजिल हुई हैं, और नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ऑलरेडी यहाँ मौजूद है। ये ऑलरेडी यहाँ मौजूद है, सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। और इसकी गवाही कौन दे रहा है? मैं और आप नहीं दे रहे।
जो कायनात का खालिक है, जो कि मेरा सब कॉन्शियस माइंड जो है ना, उसके अंदर जो थॉट अभी चल रहा है जो मुझे भी नहीं पता, वो उसको भी रीड करता है ना, उसने गवाही दी है ये। उसने गवाही दी है कि आला अखलाक पर हैं आप। और अभी सिर्फ तीसरी तीसरी या चौथी सूरत चल रही है कुरान की। यस, सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। इस हस्ती की हम बात कर रहे हैं जिनकी अखलाक की गवाही खुद रब कायनात ने दी है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम लोगों को भी हमेशा अच्छे अखलाक की तलकीन करते। आपके इस अंदाज़े तरबियत के बारे में हज़रत अनस कहते हैं कि मैंने आपको देखा कि आप लोगों को उम्दा अखलाक की तालीम देते हैं। हम्म, ठीक है। ये छोटे से दो तीन जुमले थे जो मैं पढ़ना चाह रही थी, उस्ताजा के हैं ये जुमले। अब हम चलते हैं इस आयत की तरफ। इस आयत को मैं, व इन्नका, बेशक आप, लाला, बेशक आप। और ये जो है ना, देखिए इसमें दो आ रहे हैं, गवाहियां आ रही हैं, ला और इन्ना, दोनों जो है ये एम्फेसिस करने के लिए। व इन्नका लाला खुलुकिन अजीम, आप इखलाक के बेहतरीन मकाम पर हैं, मर्तबे पर हैं। अच्छा, अब हम चलते हैं सबसे पहले, ये जो इखलाक का जो लफ्ज़ है या खुलुक का जो लफ्ज़ है, इसका रूट लेटर है खा, लाम, काफ। ठीक है। अच्छा, इसके दो माने, अगर हम इसको खलक पढ़ते हैं ना, खलक का मतलब होता है किसी चीज को पैदा करना, किसी चीज को पैदा करना। ठीक है। उसकी सूरतगरी करना, किसी चीज को पैदा करना, उसकी सूरतगरी करना। ठीक है। अच्छा, अगर हम इसको खुलक पढ़ते हैं ना, खुलक वो होता है कि किसी किसी चीज का बोसीदा हो जाना, ओल्ड हो जाना। खुलक कि वो चीज आप इतनी ज्यादा करते हैं कि वो आपकी आदतें बन जाती हैं। तो ठीक है। तो इसका मतलब है कि खलक जो है वो आउटर जो हमारी शक्ल है वो है, और खुल्क जो है वो जो हमारी अंदरूनी शख्सियत है, जो हमारी अच्छी या बुरी आदतें हैं, जिसे शख्सियत का लिफाज बेहतर है उसके लिए। ठीक है। जो हमारी अच्छी और बुरी आदतें जो हैं, जो हमारा किरदार है, जो हमारे दिल का जो स्टेटस है ना, वो है खुल्क। और वो इतनी ज्यादा है कि वो इतनी ज्यादा कर करके आदतें हमारी पक्की हो चुकी हैं कि वो अब झलकती हैं बाहर। जो बंदा बेसब्रा होता है, वो बेसब्री उसकी झलकती है। जो बंदा क्विक रिस्पॉन्ड होता है, रिएक्टिव होता है, उसकी रिएक्टिविटी आपको नजर आती है ना। जो बंदा तंजिया होता है, जो बंदा तंज करता है, उसका आपको आपको उसकी जुबान का टेस्ट आपको उसको नजर आता है। वो आज छोटी छोटी बातों पे वो आप पिक करता है आपकी चीजों को। छोटी छोटी बातों को पिक करता है वो आपकी। ठीक है। तो क्या है ये, क्योंकि वो इतनी ज्यादा वो कर चुके हैं ना, इट जस्ट बिकम्स अ पार्ट ऑफ देयर पर्सनैलिटी नाउ। तो वो खुलक है। अब कोई बंदा जो है उसने कॉन्स्टेंटली स्माइल करना है, तो स्माइल उसके उसकी शख्सियत का हिस्सा है। आपको पता नहीं सर की एक और भी अपनी एक तो उनके दो इल्काब थे ना, एक अमीन और सादिक थे, एक और वजह से भी बहुत जाने जाते थे, स्माइल बहुत करते थे। तो कोई शख्स अगर अगर मिलना चाहता था नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से, अगर दूसरे शहर से आता था, तो कहते थे कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अच्छा वो जो स्माइल बहुत करते हैं, ही वॉज नोन फॉर हिज स्माइल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। मतलब कांस्टेंट था, वो उनकी पर्सनालिटी का हिस्सा बन चुका था, कांस्टेंट स्माइल जो थी। तो इखलाक क्या है, ये क्या है, ये वो हमारी अच्छी या बुरी आदतें, जो कि हम इतनी ज़्यादा वो हमारी इतनी ज़्यादा हमारे ऊपर, हमारे माहौल की वजह से, या हमने जहाँ से हमारी अपब्रिंगिंग की वजह से, अपने कल्चर से, अपने इर्द गिर्द से हमने जो पिक किए हैं, और वो अब हमारी आ, शख्सियत का हिस्सा बन चुके हैं, जिसे हम खुल्क कहते हैं। तो खलक और खुल्क जो है वो दो दो सेपरेट वर्ड्स हैं। लेकिन जब मैं कहती हूँ खुलक की, तो ये खुलक वो जो इनर वर्ड, जो हमारी इनर पर्सनालिटी, उसकी बात हो रही है। तो जहाँ अल्लाह ताला ने ये लफ्ज़ इस्तेमाल किया खुलक नज़ीम, तो ये नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शख्सियत की बात हो रही है, उनकी आदात की बात हो रही है, उनके उनके दिल के टेस्ट की बात हो रही है। ठीक है। अच्छा, वो जो आदात जो पुरानी होकर शख्सियत का हिस्सा बन जाती हैं, उन्हें हम खुलुक कहते हैं। अच्छा, अब आपने एक काम करना है, आज से इंशाल्लाह शुरू कीजिए। और ये है कि जब भी आपने आईना देखना है, तो आपने अपने लिए एक दुआ करना है। हम औरतें काफ़ी आईना देखती हैं, ये हिजाबी जब सेट करना होता है हम कितनी देर आईना देखते रहते हैं, है ना। ठीक है। और आज हमारे बाथरूम में भी आईने हम लोग के साथ होते हैं, ब्रश कर रहे होते हैं तो आईने के सामने खड़े होते हैं। जब भी आप आईने के सामने जाएं
یہ جب آپ گاڑی بھی چلا رہی ہوتی ہیں، اپنے مرر چیک کر رہے ہوتے ہیں آپ لوگ، تو جب بھی آپ کے آئینے پر نظر پڑے، مرر پر چیک نظر پڑے آپ کے، تو اپنے لیے دعا کریں. وہ کیا دعا ہے؟ کس کو آتی ہے وہ دعا؟ پڑھو. یہ پڑھو. اللہم حسنت خلقی وحسن خلقی. اللہم کما حسنت خلقی اللہ کما. وحسن، کما بھی اس میں، جیسے کہ تو نے بنایا مجھے خوبصورت باہر سے، ویسا ہی تو مجھے اندر سے خوبصورت بنا دے. اور یہ کتنی پیاری دعا ہے، یہ ہے کہ نہیں؟ چھوٹی سی ہے، اس کو میں بھیج بھی دوں گی انشاءاللہ. بہت پیاری تو یہ ہے ماشاء دعا، یہ جو دعا ہے، یہ آپ نے میمورائز کرنی ہے. اس کا مطلب کیا ہوا؟ لرننگ پوائنٹ کیا ہے اس دعا کا؟ کون بتائے گا؟ لیٹس سی ہو گاٹ اٹ. لرننگ پوائنٹ کیا ہے؟ بہت بڑا پوائنٹ ہے اس کے اندر. ہو گیٹس اٹ؟ کس کو سمجھ آئی؟ You know how we say the Kolbe Salim? So it's for the Kolbe Salim. So how we want to be beautiful outside, we should be beautiful inside. We should have pure heart. Yes. Give me little bit more, little bit more now. What is، جب ہم یہ دعا پڑھتے ہیں، اس سے ہم کیا چیز، ہمیں کیا چیز سیکھی اس سے ہم نے؟ ہمارے اچھا ایسے نہیں، اخلاق بھی اچھے ہو جائیں. بالکل. اچھا میں اس کو ریفریش کرتی ہوں کوشچن کو، کہ دعا کیوں پڑھنی چاہیے؟ کیونکہ ہم اللہ سے مدد مانگ رہے ہیں. تھینک یو حمدہ. دس از سم تھنگ یو کین ورک آن. اخلاق ایسی چیز ہے جس پر کام کرنا پڑتا ہے. جی. یہ ہے لرننگ پوائنٹ، یہ ہے وہ لرننگ پوائنٹ. یس جینس کا حصہ ہے اس میں. ہمیشہ میری سب سے زیادہ ڈسکشن جو میں انجوائے کرتی ہوں نا کرنا، کہ جینس کا کتنا رول ہوتا ہے اخلاق کے اندر. میں بہت ڈسکشن آئی لو ڈسکسنگ دس ٹاپک. یہ جینس کا بھی ایک رول ہوتا ہے، لیکن اخلاق از سم تھنگ یو کین ورک آن، یو کین ڈیویلپ. اسی کو اخلاق ڈیولپمنٹ ہی کو تو تزکیہ کہتے ہیں. جی. یزکیہم. یزکی کیا ہے؟ یہ کہاں سے لفظ نکلا ہے؟ زکو. زکو کیا ہے؟ صفائی. زکوٰۃ کیا ہے؟ مالی زکوٰۃ کا اپنی مال کی صفائی کرتے ہیں. تزکیہ جب کر رہے ہوتے ہیں تو کیا ہوتے ہیں؟ اپنے اخلاق، اپنے خلق کی صفائی کر رہے ہوتے ہیں ہم لوگ. کہ اپنے اندر جو مجھے بری بری چیزیں جو مجھے، میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو دیکھا اپنے اندر، میرے اندر تو یہ چیز نہیں ہے، او مائی گاڈ اٹ نیڈس ٹو گو. اب میں نے اس کو نکالنا شروع کر دیا اپنے اندر سے. اب جو نکالنے کا جو پروسیس ہے وہ تزکیہ ہے. تو اس کا مطلب یہ ہے کہ اخلاق جو ہے یو آر ناٹ بورن ود، اٹ از سم تھنگ یو کین ورک آن. نبی صلی اللہ علیہ وسلم چوتھی سورت نازل ہو رہی ہے، آلریڈی سارا کام کر چکے ہیں، وہ تزکیہ ہو چکا. اللہ نے اتنی خوبصورت ان کی تربیت کی. آگے چلتے ہیں. اگلی آیت ہے یہ سورہ آل عمران کی، بہت پیاری آیت ہے یہ. فَبِمَا رَحْمَةً مِّنَ اللَّهِ. یہ بہت ہی پیاری بات اللہ تعالیٰ نے یہاں کی ہے. بے وجہ، بس اللہ کی رحمت کی وجہ سے. لِنْتَ لَهُمْ. یہ جو لفظ ہے نا لنتا، اتنا خوبصورت میں آپ کو بتا نہیں سکتے. جیسے ہم لوگ لفظ استعمال کرتے ہیں، اردو میں بھی ہے، میرے خیال یہ عربک میں بھی ہے. لین. لین سمجھتے ہیں آپ لوگ؟ لین کسے کہتے ہیں؟ لین جھکنا. کسے کہتے ہیں؟ ہاں، جھکنا. نہ نہ نہ، بہت نرم. نرم. نرم، سافٹ. فبما رحمت من اللہ لنت لہم. آج صبح ہی میری نظر سے وہ گزر رہی تھی، وہ حدیث، مجھے حدیث بہت پسند آئی ہے. نرمی بہترین صدقہ ہے، بہترین. سوچیں اس کے اوپر. اپنا سب سے بڑا والا صدقہ سوچیں، جو اپنے ابھی تک خاتم تائی کی قبر پہ ٹانگ ماری ہے آپ نے. سوچیں اس کو. وہ چھوٹا ہے، لیکن نرمی بہترین صدقہ ہے. بلکہ اس کا تھوڑا ریفریش کرتی ہوں. بالکل یہی ہے. ٹھیک ہے. فَبِمَا رَحْمَةً مِّنَ اللَّهِ لِنْتَ لَهُمْ. آپ اللہ کی رحمت کی وجہ سے آپ ان کے لیے نرم مزاج ہیں. وَلَوْ كُنْتَ، اور اگر آپ ہوتے فَظًّا غَلِيظَ الْقَلْبِ، خو سخت دل، تو یہ آپ کے ارد گرد سے چھٹ جاتے ہیں، تو لوگ بھاگ جاتے ہیں آپ سے.
جو غلیظ کا لفظ ہے نا اردو میں یہ گندگی کے لیے آتا ہے نا، لیکن عربک میں گندگی کے لیے نہیں آتا، یہ سختی کے لیے آتا ہے. اللہ تعالیٰ نے اسے ہمیں اسے کیا پتا چلا کہ نرم دل ہونا کیا ہے؟ یہ بھی اللہ کی رحمت ہے. تو اللہ سے مانگے یہ رحمت، یہ رحمت اللہ سے مانگے، نرمی مانگے ان سے، کہ نرم دل ہی ہوتے ہیں، نرم مٹیاں ہی ہوتی ہیں جہاں قرآن کی بارش کو ریسیو کیا جاتا ہے. سخت دل جو ہوتے ہیں، جو غلیظ القلب ہوتے ہیں، وہ دیکھنے میں تو بڑے خوبصورت ہوتے ہیں، سنگ مرمر کے وہ دل بنے ہوتے ہیں، لیکن بارش اندر انٹر نہیں ہو سکتی کیونکہ وہ سخت ہوتے ہیں. تو نرمی جو ہے اس کو مانگے اللہ سے. دو چیزیں میں آپ کو اللہ سے بتا دیا مانگنی ہے اب اللہ سے آپ نے: حسن الخلق، اور دوسرا مزاج میں نرمی. مجھے نرم بنا دے رب کریم، اپنی رحمت سے مجھے نرم بنا دے. ٹھیک ہے جی، آگے چلتے ہیں. اب حدیث لے کر آ رہی ہوں میں آپ کے لیے، اور یہ ہے ابو ہریرہ جو ہیں، یہ ان کی حدیث ہے. یہ انہوں نے اس کو نریٹ کیا نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے. انہوں نے آپ کو سنا، انہوں نے اس حدیث کو، اور انہوں نے فرمایا کہ بے شک میں اچھے اخلاق کی تکمیل کے لیے بھیجا گیا ہوں. یہ جو میں نے پہلے بات کی تھی، یہ جو میں نے پہلے بات کی تھی، تو اللہ تعالیٰ نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو دو مقاصد کے ساتھ بھیجا ہے. دو مقاصد کے ساتھ بھیجا ہے. سب سے پہلے ہمیں صرف ایک رب کی عبادت کرنا سکھانا، اس کو پہچاننا، اس کا احسان مند ہونا، اس کا شکر گزار ہونا. اور دوسرا اچھے اخلاق کی تکمیل. یہ اچھے اخلاق کی تکمیل کے لیے بھیجا گیا. تکمیل مکمل کر کے دکھا دیا انہوں نے ہمیں، مکمل کر کے دکھا دیا اس کو اخلاق ہوتا کیا ہے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم دو مقاصد کے ساتھ بھیجے گئے ہیں. انس بن مالک کہتے ہیں کہ کان رسول اللہ احسن الناس خلقا، کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم لوگوں میں سب سے زیادہ اچھے اخلاق کے حامل تھے. اچھے اخلاق. ناظرہ can you mute yourself please؟ نازیہ سوری السلام علیکم، میں ذرا سا پوچھ سکتی ہوں تعمیل does that mean establishment؟ تکمیل just let me I will give you the better مطلب word. اردو میں ہی سمجھا دیں کہ تعمیل کے مطلب کیا ہے. تکمیل، تکمیل کے تکمیل means تکمیل complete. مکمل کرنا، مکمل کر. کسی چیز کا مکمل ہونا، جی ہاں شکریہ. کسی چیز کا مکمل ہونا. میرے پاس انگلش میں بھی ہے، میں آپ کو بتاتی ہوں. یہ کسی چیز کا مکمل تکمیل جو ہے، وہ پروسیس کو جو ہو جانا اس کو کہتے ہیں. یہ میں آپ کو بتاتی ہوں. یہ ہے کہ the messenger was of the best in character amongst people. یہ کمپلیشن، ہے ٹھہریں. کمپلیٹ کرنا نا. ہاں ہاں سمجھ میں آ گئی. ہاں ٹھیک ہے، تکمیل. اوکے. Indeed, I have been sent in order to perfect good character. اچھا جی، اچھا آگے چلتے ہیں. اوکے، بسم اللہ. نو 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 نو، ٹھہریں، یہ کیا ہو گیا؟ ٹھہریں، پیج کو موو کرنا ہے میں نے آگے. ہاں اوکے، اچھا جی. آگے چلتے ہیں. یہ بھی ابو ہریرہ جو ہیں، انہوں نے یہ حدیث کو نریٹ کیا ہے کہ اکمل، یہ آ گیا، اکمل المؤمنین، مومنوں میں سب سے زیادہ کامل، ایمان، جو سب سے زیادہ کامل ہے ایمان میں. اب ہماری بات ہو رہی ہے. احسنہم خلقا، مومنوں میں سب سے زیادہ کامل ایمان والے وہ ہیں جو اخلاق میں سب سے اچھے ہیں. اچھا، کیا چیز سمجھ آئی؟ کیا سمجھا آپ نے؟ پہلی دفعہ اس کو پڑھا، کیا سمجھ آیا؟ کہ ہمارا انٹرسٹنگ پوائنٹ. ایمان اس وقت تک مکمل نہیں ہوتا جب تک ہمارا اخلاق اچھا نہیں ہوگا. اس کا مطلب ایمان اور جی اخلاق آپس میں جڑے ہوئے ہیں، جی. ڈائریکٹلی پرپورشنل. ہوں ایمان اوپر تو اخلاق بھی ہوں اوپر، جب ایمان نیچے تو اخلاق بھی نیچے. یہ ہو نہیں، آگے جا کے حدیث آ رہی ہے، یہ ہو نہیں سکتا آپ کا کوئی ایمان تو یہاں ہو اور اخلاق یہاں ہو. ہوں. یہ ہو نہیں سکتا. جب ایمان اوپر جائے گا تو اخلاق بھی اوپر جائے گا. کتنی پیاری بات ہے یہ. جی. ہاں اچھا.
اچھا اس کے اوپر ہے ہاں آگے آ رہی ہے حدیث. اچھا جی آگے چلتے ہیں ہم لوگ. آ، سیدنا دردا سیدنا ابو دردا سے روایت ہے کہ میں نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو فرماتے ہوئے سنا. اب بہت بہت سم تھنگ آئی وانٹ یو ٹو پے اٹینشن آف. میزان میں حسن اخلاق سے زیادہ بھاری کوئی چیز نہ رکھی جائے گی. ہوں، اور یقیناً اب نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یقین کا لفظ استعمال کیا. اور یقیناً اچھے اخلاق والا شخص اور یقیناً اچھے اخلاق والا شخص روزے دار اور نماز پڑھنے والے کا درجہ پا لیتا ہے. اچھے اخلاق والا شخص روزے اور نماز پڑھنے والے کا روزے دار اور نماز پڑھنے والے کا درجہ پا لیتا ہے. سب سے بھاری یہ حج ہلکے پڑ جائیں گے ہمارے. یہ جو ہمارے 19 گھنٹے کے جو روزے ہیں یہ ہلکے پڑ جائیں گے. لیکن اخلاق کا وزن زیادہ ہے. کیوں؟ کون سمجھائے گا مجھے کیوں؟ اس لیے کہ میرے خیال سے یہ زیادہ مشکل ہے. یہ ڈر عبادات ڈالنا پھر بھی بہت آسان ہے، اور عادات بدلنا ایگزیکٹلی بہت آسان کام نہیں ہے. ایگزیکٹلی. نماز پڑھنا بڑا آسان ہے، حج کرنا بڑے آسان ہے جی. لیکن کسی کو درگزر کرنا، کسی کی بدتمیزی کو سہ جانا، کسی کے کھردرے الفاظ کو سہ جانا اور مسکرا دینا، کسی کے طنز کو پی جانا. چلو غصے کے لیے اللہ تعالیٰ استعمال کرتے ہیں نا، پی جانا. پی جانا اور وہ کتنا کڑوا ہوتا ہے وہ گھونٹ. اندر سے نس پاگل ہو رہا ہوتا ہے آپ کا اور آپ نے اس کو پکڑ کے رکھا ہوتا ہے. بہت ڈاڈے کام ہے یہ. لیکن سب سے بھاری ہے. کسی کی چغلی، کسی کی غیبت کو معاف کر دینا آسان ہے؟ نہیں آسان. اس وجہ سے اس کا وزن بہت زیادہ ہے. اس وجہ سے اس کا وزن بہت ہے. یقین کریں نماز، حجاب، حج، روزے بہت آسان کام ہے. یہ ہے جس کی وجہ سے اللہ تعالیٰ نے اسی لیے تو اس کا وزن بھی زیادہ رکھا ہے. اللہ تعالیٰ تو بہت فیئر ہے. آگے چلتے ہیں. اور یہ اس کے جس کے اوپر میں پہلے بھی اشارہ کر رہی تھی اور اب ہم نے اپنے آپ کو چیک کرنا ہے. رسول ابو ہریرہ سے روایت ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا 2 خصلتیں. چلیے آپ کی اسکرین کو موو کرتی ہوں. 2 خصلتیں منافق میں جمع نہیں ہو سکتی: اچھا چال چلن اور دین کی سمجھ. اپنے آپ کو چیک کریں. اچھا چال چلن اور دین کی سمجھ. یہ چال چلن کیسے کہتے ہیں؟ سمجھائیں ذرا. کہ دوسروں کے ساتھ رویہ، دوسروں کے ساتھ ہم کیسے پیش آتے ہیں یا دوسروں کے ساتھ رویہ. اخلاق. جی. ٹھیک ہے. your attitude. یور ایٹیٹیوڈ. ٹھیک ہے. اور کوئی بتائے؟ گڈ مینرز. ہاں ہاں ہاں. اچھا انہوں نے یہاں جو انگلش میں جس کی ٹرانسلیشن ہے وہ ہے گڈ مینرز. اچھا استاذہ نے ہمیں بتایا تھا اخلاق اور معاملہ اور رویہ. ٹھیک ہے. چال چلن کیسے کہتے ہیں؟ آپ کا اخلاق، آپ کے معاملات اور آپ کے رویے. اور دین کی سمجھ دونوں میں نہیں آ سکتی. جیسے کہ پہلی بات ہوئی تھی کہ ایمان اوپر جاتا ہے تو اخلاق بھی اوپر جاتا ہے. تو اب جس کے اندر ایمان ہی نہیں ہے تو اخلاق کہاں سے آئے گا؟ منافق کی بات کر رہے ہیں نا ہم لوگ. منافق کسے کہتے ہیں؟ جو پریٹینڈ کرتے ہیں کہ وہ مسلمان ہیں لیکن وہ ہوتے نہیں ہیں دل سے مسلمان. اللہ پر بڑا ایمان نہیں، رسول پر ایمان نہیں ہے ان کا. ٹھیک ہے نا. تو ایمان تو ہے ہی نہیں نا. تو کتنا ہی خوبصورت پوائنٹ ہے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا کہ یہ دونوں چیزیں اکٹھے ہو ہی نہیں سکتی. جیسے کہ جیسے ہم نے پہلی بات کی اسی طرح کی بات ہے یہ کہ ایمان اور اخلاق اکٹھے ہوتے ہیں، اوپر جاتے ہیں. تو جب آپ کا ایمان ہے ہی نہیں آپ کے اندر تو آپ کے معاملات کیسے اچھے ہو سکتے ہیں؟ آپ کے رویہ کیسے اچھا ہو سکتا ہے؟ آپ کیوں سہ جائیں گے؟ لوگ کیوں بات کیوں سہتے ہیں؟ کوئی بتائے گا مجھے؟ اوہ سبحان اللہ واٹ اے پوائنٹ. لوگ ہم باتیں کیوں سہ جاتے ہیں؟ کیوں ہم لوگ ہمیں باتوں کو سہنا چاہیے؟ کیوں؟ ہم اس لیے سہ جاتے ہیں کہ اگر ہمیں یہ یقین ہوتا ہے کہ انشاءاللہ تعالیٰ ہمیں اللہ تعالیٰ اس کا ریوارڈ دیں گے. Hey, love you شازیہ. love you for the sake of اللہ. جب ہمیں اس کی جزا کا لالچ ہوتا ہے
کیوں؟ اللہ تعالیٰ نے کہا ان اللہ مع الصابرین، انما یتوفى الصابرین اجر غیر حساب، اور میں بے شک صابرین کو حساب دوں گا، اجر دوں گا بغیر حساب کے۔ جب ہمارا تو بات سہنا اسی وقت آسان ہوتا ہے جب میرا ایمان ہو کہ مجھے اس کے اوپر ریوارڈ ملے گا، جو میرا ایمان ہو کہ نرمی جو ہے وہ صدقہ ہے، جو میرا ایمان ہو کہ اس کی نیکیاں میں لے جاؤں گی، کوئی بات نہیں، قیامت کا دن ہے، اس کی نیکیاں میں لوں گی، آج سہج ہے، کچھ نہیں ہوتا، صراط کے اوپر لوں گی، قیامت کا دن ہے وہ حق ہے، کیونکہ ایمان، کیوں قیامت دن پہ میرا یقین ہے، یوم حساب پہ میرا یقین ہے، اس لیے سہنا انسان سہ جاتا ہے، اور آہستہ آہستہ آسان بھی ہو جاتا ہے، بلکہ آسانی میں لفظ استعمال کروں گی، ڈویبل ہو جاتا ہے، ڈویبل ہو جاتا ہے۔ ہم؟ اچھا، آگے چلتے ہیں۔ سیدنا ابو ذر رضی اللہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے مجھ سے فرمایا تم جہاں کہیں بھی ہو، اچھا اب اخلاق بنتا کیسے؟ اخلاق بنتا کیسے؟ یہ ہے تم جہاں کہیں بھی ہو اللہ سے ڈرو، ہم؟ اور برائی کے پیچھے نیکی کرو تو نیکی برائی کو مٹا دے گی، اور لوگوں کے ساتھ اچھے اخلاق سے پیش آؤ۔ ہم؟ اچھا، یہ کیا ہے؟ یہ فارمولا ہے اچھے اخلاق کا، یہ فارمولا ہے اچھے اخلاق کا، کیا؟ تم جہاں کہیں بھی ہو اللہ سے ڈرو۔ اب جہاں کہیں سے کیا مراد ہے؟ جب تم پبلک میں اللہ سے ڈرو، اور جب تم پرائیویٹ بھی ہو، جب تم اکیلے بھی ہو، تم اللہ سے ڈرو۔ کیوں؟ کیونکہ اس وقت کہ آپ کو پتا ہوتا ہے کہ میرا رب مجھے دیکھ رہا ہے، وہ قرآن میں ہے نا، ایک دو دفعہ میں ڈیفینیٹلی میرے آنکھوں کے سامنے آ رہی ہے کہ آپ میری نظروں کے سامنے ہیں، اللہ تعالیٰ کہتے ہیں اپنی نبیوں سے، کہتے ہیں آپ میری نظروں کے سامنے ہیں آپ، تو ہم بھی اللہ کی نظر کے سامنے آ رہے ہیں۔ تم جہاں کہیں بھی ہو اللہ سے ڈرو، جہاں کہیں بھی، جو چیز آپ پبلک میں نہیں کرتے، آپ نے وہ تنہائی میں بھی نہیں کرنا۔ اگر وہاں آپ شرماتے ہیں کہ لوگ کیا کہیں گے، تو یہاں بھی آپ شرمائیں کہ اللہ کیا کہے گا، اور برائی کے پیچھے نیکی کرو۔ میرے لیے، میرے جیسے بندوں کے لیے بڑی خوشخبری ہے یہ، کیوں؟ کہ مجھے پتا ہے کہ میں سلپ ہو جاتی ہوں، لیکن جب میں سلپ ہو جاؤں تو میں مایوس نہیں ہو جاتی، میں کیا کرتی ہوں؟ فوراً اس کے بعد اس کو انڈو کرنے کی کوشش کرتی ہوں، اس کو انڈو کرنے کی کوشش کریں۔ کیسے کرتے ہیں ہم انڈو کو؟ چیزوں کا انڈو کیسے کرتے ہیں؟ کہ ہم نیک ہر برائی کے بعد نیکی کر لیں، آپ استغفار کر لیں، سچی والی استغفار کریں، صدقہ کریں، اگر کسی کا حق مارا ہے تو حق واپس کرتے ہیں، کسی کے ساتھ زیادتی کر دیے تو معافی مانگ لیں، وہ انڈو ہو گیا، کیونکہ ابھی سانس باقی ہے۔ یہ انڈو لوگ کون لوگ، کیسے لوگ انڈو کرتے ہیں؟ یہ وہی لوگ انڈو کر سکتے ہیں جن کو یقین ہے کہ یوم حساب ہے، وہ دن آ کر رہے گا، وساعت حق۔ اور لوگوں کے ساتھ اچھے اخلاق سے پیش آؤ، اور اس کے پیچھے کیا ہمارے پاس انسینٹو کیا ہونا چاہیے؟ کہ میں اس کے ساتھ ایسے پیش آؤں جیسے کہ میں چاہتی ہوں کہ وہ میرے ساتھ پیش آئے۔ میں اپنے لیے نرمی چاہتی ہوں تو میں دوسروں کو بھی نرمی دوں، میں اپنے لیے اسمائل چاہتی ہوں تو میں دوسروں کو بھی اسمائل دوں، میں اپنے لیے لینینسی چاہتی ہوں، میں لوگوں کو بھی لینینسی دوں۔ اور بڑی پیاری بات کی تھی استاذہ نے آخر میں، اللہ سے سچے ہو جائیں، لوگوں سے سچے ہو جائیں، اور اپنے ساتھ سچے ہو جائیں، اور یہ ہے وہ اخلاق، جامع اخلاق۔ کیا ہے یہ؟ اللہ سے جو لوگ سچے ہیں، لوگوں سے جو سچے ہیں، اور جو اپنے ساتھ بھی سچے ہیں، اور یہ ہے اچھا اخلاق، عبادت ہے۔ اچھا اخلاق عبادت ہے۔ اب آپ مجھے جلدی سے ٹاپ آف دا ہیڈ، ہم اس میں سے 3 ایکشنیبل پوائنٹس نکالیں گے۔ پہلا پوائنٹ بتائیں مجھے، 3 ایکشنیبل پوائنٹس۔
ہم نے زندگی میں سے اس کا اپنی زندگی میں اپلائی کیسے کرنا، کیا کرنا چاہیے اس میں؟ ہمیں بہت، میں نے آپ کو چیزیں بتائی ہیں کرنے والی، بتائیں کیا کرنا ہے ہم نے؟ اپنا اخلاق جو ہے اور اپنے معاملات اور اپنے رویے، اپنے جو معاملات ہیں اور اپنا جو رویہ ہے وہ بہترین طریقے سے اخلاق ایسا ہونا چاہیے جو دونوں میچ کرتے ہیں، ہمارا انر اور آؤٹر. کیسے؟ سب کے ساتھ مساوی رکھیں، جیسے ہم خود اپنے لیے چاہتے ہیں جو چیزیں ہمیں اچھی لگی اس طرح وہ دوسروں کے لیے بھی ہم دوسروں ویسی کے لیے بھی وہی سوچنا پسند کریں. چاہیے. جی تو ہم نے کیا کرنا ہے؟ سب سے پہلا پوائنٹ، ہم نے وہ دعا یاد کرنی ہے. دعا. تو جی جب میں دعا پڑھ رہی ہوتی ہوں نا، تو مجھے یہ احساس ہوگا کہ یہ سم تھنگ آئی کین امپروو. اخلاق سب کیا سے چیز پہلے ہے؟ اللہ سے دعا مانگے کہ اللہ پاک ہمیں توفیق دے کہ ہم اپنے اخلاق کو اچھا کریں. اللہم کما حسنت خلقی فحسن خلقی. سب سے پہلا ایکشنیبل پوائنٹ یہ ہے. دوسرا پوائنٹ، وہ جو حدیث ہے نا کہ تمہارا ایمان اس وقت تک مکمل نہیں ہو سکتا جب تک کہ تم اپنے بھائی کے لیے وہ نہ چاہو جو اپنے لیے چاہو. اس کو یاد کر لیں اور اس کو زندگی میں اپلائی کرنا شروع کرنا ہے. تیسرا پوائنٹ کیا ہے جو آخری حدیث میں نے شیئر کیا ہے؟ اللہ سے ڈریں پرائیویٹلی اینڈ پبلکلی. اور اگر کوئی غلطی جب ہو جائے تو اس کو انڈو کریں. کوئی اور بتائے مجھے، اب آپ نے کیا پوائنٹس نکالے اس میں سے، اس تمام ڈسکشن میں سے؟ اور اچھا اخلاق کیا ہے؟ اچھا اخلاق کیا ہے؟ عبادت ہے. میزان میں سب سے بھاری ہے. میزان کیسے کہتے ہیں؟ بیلنس. بیلنس. جو کہ جس پہ ہمارے اعمال تولے جائیں گے. رابعہ کیا نکالا اس میں سے؟ یہ رابعہ تھنکر ہے ہماری. یس رابعہ، رابعہ ہو؟ رابعہ جی السلام علیکم. سوری میں ہوں ایکچولی وعلیکم السلام. میرے لیے بولنا تھوڑا سا مشکل تھا، میں باہر ہوں. اچھا اچھا تو اچھا یہ دیر لاٹ آف تھنگس ٹو لرن. سب سے پہلے اپنے آپ کو کنٹرول، مجھے لگتا ہے کہ بڑی امپورٹنٹ چیز ہے، نفس پہ کنٹرول. اور اس کے لیے کہ کنٹرول ہوگا تو جب ہی آپ لرن کریں گے کہ کیسے اپنے آپ کو روکنا ہے، کیسے اچھا اخلاق کہاں پہ اپنے آپ کو کسی دوسرے کے سامنے جواب دینے سے، طنز کرنے سے روکنا ہے. دل پر کام کرنا ہے. قلبن سلیمہ دعا ہے، اللہم آتی نفسی قلبن سلیمہ. ساؤنڈ ہارٹ. ہاں، اللہ سے اور قلبن سلیمہ مانگیں. یہ بھی کہ وہ جو آئی تھنک دعا ہے کہ یا حی یا قیوم برحمتک استغیث اصلح لی شانی کلہ ولا تکلنی الی نفسی نفسی طرفۃ طرفہ عین. عینی. کہ ایک پلک جھپکتے میں بھی ہم ایسی بات سم ٹائم ہم سے ہو جاتی ہے، ہمیں سوچتے بھی نہیں کہ یہ ہو جائے گا. ہاں ہاں اینڈ اٹ بالکل. ہیپنس ہاں ہاں کہ تو وہ بالکل ایک لمحہ بھی نہ آئے ہم پہ. بالکل. آمین آمین آمین. ٹھیک ہے، تھینک یو، جزاک اللہ خیر. بھابھی جی میں بول رہی ہوں یہاں پہ تھوڑا سا. ہاں بولو بولو پلیز. جب آپ کہتی ہیں نا، بہت پہلے بھی میں نے نا آپ سے یہ سیکھا تھا کہ اچھے اخلاق اور سارا کچھ نہ، اور پھر آپ نے بولا تھا کہ حجاب کرنا ایزی ہے. ان دنوں میں نے نیا نیا شروع کیا تھا، تو پھر مجھے یہ نا وہ دل کو لگی تھی بات کہ واقعی یہ تو ایزی تھا اور اچھا اخلاق کرنا مشکل ہے. لیکن جب ہم نارملی سنتے ہیں نا اچھا اخلاق، تو ہمارے دماغ میں یہ آتا ہے کہ مطلب موسٹلی یہی آتا ہے کہ میں تو اچھا ہی بولتی ہوں سب کے ساتھ، اور کبھی اگر کوئی بات بری بھی لگ جائے منہ پہ کچھ بھی نہیں کہتی. لیکن جو اب میرے لیے جو مشکل ہے نا اچھے اخلاق کے اندر، وہ ہے بدگمانی. میں ہاں منہ پہ تو کچھ نہیں کہوں گی، ان کو برداشت بھی کر لوں گی، کوئی چیز بری لگے گی، لیکن گھر آ کے نا سوچوں گی دیکھو اس نے کتنا غلط کیا، اچھا وہ ہاں تو ہے ہی ایسی، چھوڑو اس کو نا، مت سوچو. لیکن یہ ہاں. بدگمانی ہے نا، یہ بھی پھر اچھے اخلاق میں نہیں نہیں، آتی. اچھا اخلاق نہیں، نیگیٹیوٹی. ہاں لیکن اللہ تو دیکھ رہا ہے نا. آج آپ اس بندے ہاں کو تو نہیں پتا لیکن اللہ تو دیکھ رہا ہے. تو آپ اس سے رک جائیں، بلکہ آپ اچھا اس کے لیے اس کا سب سے بہترین طریقہ کیا ہے؟ اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ سکھایا بھی یہ بات، آپ حسن زن کریں. ہاں وہی نا، حسن زن کرنا پڑے گا. حسن زن کرتے ہیں اور یہ عبادت ہے حسن زن. اور جسے ہم کیا کہتے ہیں انگلش میں؟ بینیفٹ آف ڈاؤٹ. جی بینیفٹ آف ڈاؤٹ. کیونکہ یہ شیطان جو ہے نیگیٹو تھاٹ لے کے جب آتا ہے نا، تو جی آپ نے اس کو جواب دینا ہے حسن زن کے ساتھ. آپ سپوز آپ نے کسی کو دیکھا ہے تنہائی میں، آپ دیکھ رہے ہیں کہ کوئی ایک خاتون جو ہے نا، ایک بیگ پڑا ہوا ہے، ہینڈ بیگ کہیں پڑا ہوا ہے، وہ خاتون کہیں سے آتی ہے اور کہیں اور ٹیبل پہ بیٹھی ہوتی، وہ ہینڈ بیگ سے چیز نکالتی ہوئی لے کے چلی جاتی. آپ کہتی ہیں یہ تو ہینڈ بیگ کسی اور کا تھا، یہ کیوں نکال رہی ہے؟ اور آپ نے فوراً اس کے بارے میں کیا کیا؟ غلط سوچا نا آپ نے. تو آپ کہیں گے نہیں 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 نہیں، ہو سکتا ہے کہ یہ اس کی بہن کا، اس نے اس کی بہن نے اس کو کہا ہو
हो सकता है उसकी बेटी का हो सकता है इसका अपना ही हो सकता है इसके बच्चे का है ना। आपने जी। क्या करना है, हो सकता है, हो सकता है, हो सकता है, आपने इसको बेनिफिट ऑफ डाउट। डाउट देना है। और हम्म ये हुस्न ज़न जो है ये इबादत है। हम्म। इंशाल्लाह मैं आपको पढ़ाऊंगी वो चैप्टर, इंशाल्लाह जिंदगी रही तो। जी अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। वालेकुम सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। क्या हाल है नाज़िमा जी, कैसी हैं? सॉरी मैं अल्हम्दुलिल्लाह। हाँ जी। बाहर थी तो मैंने इस वक्त ब्लूटूथ लगाया हुआ है। मेरी आवाज आ रही है ठीक? हाँ बिल्कुल आ रही है। अच्छा अच्छा। तो मैं सुन रही थी आपका लेसन, बस मैं बाहर हूँ तो इसलिए मैं फौरन रिस्पॉन्ड नहीं कर सकी। जो आपने बताया 100% दिल उसकी गवाही दे रहा है कि वाकई ऐसे ही है। इबादत बहुत आसान है, लेकिन ये जो मामलात हैं इसके अंदर जो हुस्न इखलाक है ये बहुत मुश्किल चीज़ है। और आप वाली बात की, वही नफ्स जो है ये एक मसल है, इसको ट्रेन करना है हमें। और बिल्कुल। ऐसे लगता है जब आप एक काम अचीव कर लेते हैं, अच्छा ये हो गया है, लेकिन जब नेक्स्ट असाइनमेंट आती है तो आप जीरो पे खड़े होते हैं। हाँ। ऑल ओवर अगेन आपको फिर से वो सारी चीजें निकालनी है। और वो जो टेस्ट का टाइम होता है, उस टाइम पे प्रैक्टिस करना सबसे बड़ा चैलेंज है, जो मुझे लगता है कि हमें लग रहा होता है कि नहीं नहीं अब हम मेच्योर इनफ हो गए हैं, अब ये बात समझ आ गई है, अब नेक्स्ट तो बहुत इजी होगा। लेकिन नहीं, जब वो नहीं। आता है ना मोमेंट, वो मुश्किल होता है। और ये मामलात जो है ना ये सबसे ज्यादा इम्पोर्टेंट भी हैं और मुश्किल भी हैं। इसके हम्म। अंदर अपने आप को सही डायरेक्शन में रखना। और वो जाहिर है कि जब तक हम इन चीजों को बार बार रिपीट नहीं करेंगे, हाँ बहुत मुश्किल है उसके एग्जैक्टली साथ। और इसका एक्चुअली ये तो यही बहुत इसका मुश्किल सीक्रेट है कि उसका सीक्रेट ये है कि अपने आप को हम रिमाइंडर दें। है। और बिल्कुल रिमाइंडर कैसे मिलता है, और सबसे बेहतरीन रिमाइंडर क्या है, कुरान का रिमाइंडर है। रोजाना बिल्कुल। जो कुरान खुलेगा, रब की कसम है, मैं रब की कसम खाती हूँ कि हर तिलावत का सेशन है जो आपने अगर दिल की प्रेजेंस के साथ किया है तो आपको वो रिमाइंडर देगा, बिल्कुल। आपको वो रिमाइंडर मिलेंगे। वो डेली वो रिमाइंडर्स आते हैं। शर्त ये है कि उसको खोलें, उसको दिल की प्रेजेंस और माइंड की अवेकनिंग के साथ उसको पढ़ें, और वो रिमाइंडर आएंगे, आएंगे वो। और यही है एक बात। दूसरी बात, जब आहिस्ता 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 छोटे छोटे स्टेप्स लेते रहेंगे, लेते रहे, लेते रहे, प्रैक्टिस में कर रही हूँ ना, छोटे छोटे स्टेप्स ले रही हूँ, ले रही हूँ, ले रही हूँ। और जब बड़े स्टेप का टाइम आएगा तो इंशाल्लाह, क्योंकि आप छोटे स्टेप लेते रहे थे, प्रैक्टिस में आप आ चुके थे, तो फिर आप वो बड़ी छलांगे मार सकते हैं। लेकिन शर्त यह है कि पहले आपने छोटे स्टेप्स आहिस्ता आहिस्ता वो प्रैक्टिस की हो। मसल जैसे अभी आपने बात की, तो अब थोड़ा थोड़ा वजन उठाना शुरू किया, शुरू किया, शुरू किया, तो जब बड़ा वजन उठाने का टाइम आएगा तो आपके मसल उसको उठा जाएंगे। ठीक है। जजाकल्ला खैर। अच्छा हम लोग चलते हैं, बहुत खूबसूरत कहानी है, आप सबने ये कहानी सुनी होगी, लेकिन ये मेरी वन ऑफ माय फेवरेट स्टोरी है। और इसको पहले आज हम ये किताब के पहला चैप्टर है जो कि मैंने आपके साथ शेयर किया था, इखलाक नबी के सुनहरे वाकयात। हम्म। और ये स्टोरी बहुत खूबसूरत है। चलिए स्टार्ट करते हैं, बिस्मिल्लाह। आप जैसी हस्ती को, इसका टॉपिक उन्होंने जो है, जो राइटर हैं उन्होंने इस कहानी का जो टॉपिक है वो है ये लेडी खदीजा जो हैं, ये उनके खूबसूरत अल्फाज हैं जो उन्होंने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए इस्तेमाल किए, और बहुत ही खूबसूरत है ये अल्फाज। आप जैसी हस्ती को अल्लाह ताला जाया नहीं किया करता। ओ सुब्हान अल्लाह, दैट इज ब्यूटीफुल। लेट्स रीड इट। सैयदा खदीजतुल कुबरा, बहुत खूबसूरत लफ्ज़ है। हम लोग इस्तेमाल करते हैं लफ्ज़ हजरत। हजरत जो है ये पर्शियन वर्ड है ये, ठीक है जी। और हजरत का लफ्ज़ जो है हम लोग क्या नाम है, हजरत खदीजा कहते हैं। और ये मुझे ये लफ्ज़ ज़्यादा पसंद है, सैयदा। सैयदा, ठीक है। सैयदा खदीजतुल कुबरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अहलिया मोहतरमा थी। ये खातून अव्वल, ये खातून अव्वल निहायत जीरक। अच्छा ये जीरक लफ्ज बहुत खूबसूरत है, लेकिन मुझे कोई और लफ्ज बताएगा जीरक, एक्सप्लेन करेगा जीरक क्या होता है। उर्दू दान जो यहाँ पे बैठा हुआ हो, जीरक क्या होता है। मतलब कि वो इंतहाई समझदार खातून थी, अक्लमंद खातून थी। बारीक क्लोज। बीन। हाँ, बारीक बीन जिसको बोल। बारीक बीन, ओके। ठीक है, और मुझे लगता है शार्प माइंडेड। अच्छा, ओके, वेरी गुड। और और समझ जाए इसको, ठीक है। मामला फहम, यानी मामला फहम, सिचुएशन को संभाल लेती थी, समझ लेती थी। ठीक है। ये खातून अव्वल निहायत जीरक, समझदार
اور معاملہ فہم خاتون تھی. ان کے بارے میں اگر آپ پڑھیں تو آپ کو سمجھ آ جائے کہ الفاظ کیوں استعمال ہوئے تھے. ٹھیک ہے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو نبوت ملنے سے پہلے یہ عرصہ 15 سال سے آپ کی زوجیت میں تھی. جب شادی ہوئی تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی عمر 25 سال تھی. یہ عظیم خاتون آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی ہر دکھ سکھ کی ساتھی تھی. وہ اپنے شوہر نامدار کی خلوت اور جلوت کے لمحات کو اچھی طرح جانتی اور پہچانتی تھی. اور دس از ٹرو. ہمارے جو لائف پارٹنرز ہوتے ہیں نا وہ ہماری ہر چیز کو جانتے ہیں. ٹھیک ہے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے سر پر غار ہرا میں تاج نبوت رکھا گیا تو یہ کوئی معمولی واقعہ نہ تھا. جب جبرائیل امین علیہ السلام پہلی وحی لے کر آئے تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم اس وقت غار ہرا میں مشغول عبادت تھے. اب اس سے یہ آپ لوگ سمجھ جائیں. اور یہ مطلب ہم لوگ اتنے زیادہ آئی ڈونٹ نو اباؤٹ یو گرلس، لیکن سبحان اللہ جب میں نے اسلام شروع کیا میں کہا ہے تو کیا نبی صلی اللہ علیہ وسلم وہ کس کی عبادت کرتے تھے؟ یہ ذہن میں کوشچن آیا. آپ لوگوں کے ذہن میں آیا تھا یہ بات؟ جی ہاں. یہ آپ لوگ کیوں نہیں سمجھتے؟ جی جی یہ کیوں نہیں ہم اس چیز کو سمجھتے کہ وہ اللہ تعالیٰ ہی کی عبادت کرتے تھے. اس ہوں کہاں وہ پیدا ہوئے تھے؟ جہاں کعبہ تھا وہاں. وہ ہوں کعبے میں کعبہ تھا جہاں جب انہوں نے آنکھیں کھولی تو کعبہ وہاں موجود تھا. ہوں وہ جب قسمیں کھاتے تھے تو رب کی قسمیں کھاتے تھے وہ لوگ. وہ رب ہوں کو جانتے تھے لیکن شرک کر بیٹھے تھے. ہوں شرک کرتے تھے یہ لوگ. ٹھیک ہے. ہوں اچھا. اس وقت غار ہرا میں مشغول عبادت تھے. وہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے کہنے لگے پڑھیے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا میں پڑھا ہوا نہیں ہوں. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں فرشتے نے مجھے پکڑ کر زور سے دبایا جس سے مجھے بڑی تکلیف ہوئی. پھر اس نے مجھے چھوڑ دیا اور کہا پڑھیے. میں نے کہا میں پڑھا ہوا نہیں ہوں. اس نے دوسری بار مجھے زور سے پکڑ کر دبایا حتیٰ کہ مجھے شدید تھکاوٹ کا احساس ہوا. پھر مجھے چھوڑ دیا اور کہا پڑھیے. میں نے کہا میں پڑھا ہوا نہیں ہوں. تیسری بار بھی ایسا ہی کہا. اس نے کہا اقرأ باسم ربک الذی خلق. اپنے رب کا نام لے کر پڑھیے جس نے پیدا کیا. یہ جو پہلا لفظ اللہ تعالیٰ نے استعمال کیا ہے یہ 600 ایئرز بعد اللہ تعالیٰ نے انسانیت سے خطاب کیا ہے عیسیٰ کے بعد. ہوں لیکن کیا لفظ استعمال کیا؟ We appreciate. اقرا. یہ ڈونا is اپنا بند کریں اپنا میوٹ کر لیجیے. لفظ استعمال perfect. کیا. She's really good. یہ کس کو نے پلیز اپنا موبائل can you turn it, Okay, because I've got guest coming over. Then Aksha, can you just mute yourself? ایک منٹ ہے میں کرتی ہوں. بہت امپورٹنٹ کہ آپ لوگ میوٹ کر کے رکھیں. ٹھیک ہے. دیکھیں اس سے مجھے افیکٹ ہوتا ہے. میں جب بات کر رہی ہوتی نا وہ میرا پوائنٹ لوز کر جاتی ہوں. میں کہاں ہوں کہاں ہوں میں یہاں تھی. آپ لوگوں کو نظر میں نے شیئر کیا میں نے پیج پڑھ رہی نا نظر آ رہا ہے آپ لوگوں کو نا؟ نہیں پیج نہیں آ رہا. سوری ایک منٹ ہے یہ. یا اللہ خیر. اوکے شیئر. اوکے بسم اللہ. اچھا جی دیکھیں اقرا کا لفظ استعمال کیا ہے. اللہ تعالیٰ نے یہ کہا بدھ میری عبادت کرو. اسجد یہ نہیں کہا میرا سجدہ کرو. ہاں کہا پڑھو. کبھی سوچے اس کے اوپر آپ لوگوں نے؟ کیوں کہ جب ہم پڑھتے ہیں تو کیا ہوتا ہے؟ جب پڑھتے ہیں نا تو ہم رب کی معرفت حاصل کرتے ہیں. ہوں رب کی معرفت پڑھائی کے بغیر ناممکن ہے. آپ رب کو پہچان ہی نہیں سکتے. قرآن کو جب سمجھ کر پڑھیں گی نہیں سیرت کو سمجھ کر پڑھیں گی نہیں دل کی آنکھیں کیسے کھلیں گی؟ رب کو آپ ہم لوگ نہیں پہچان سکتے. جان جائیں شاید لیکن پہچان نہیں پائیں گے اگر پڑھیں گے نہیں دل کی پریزنس اور مائنڈ کی اویکننگ کے ساتھ. اقرأ باسم ربک الذی خلق. اپنے رب کا نام لے کر پڑھیے جس نے پیدا کیا. خلق الانسان من علق. اس نے انسان کو ایک جمے ہوئے خون سے پیدا کیا جسے ہم کیا بولتے ہیں آج کی سائنس کی زبان میں
क्लॉट। इक़रा व रब्बुकल अकरम, पढ़िए और आपका रब ही सबसे ज्यादा करम करने वाला है। और हम में से बेहतर कौन जानता होगा कि वो कितना करीम है, वो कितना वो करीम है। अल्लज़ी अल्लमा बिल कलम, वो जिसने कलम के जरिए इल्म सिखाया। तो आप में से जो लोग पढ़ते तो हैं लेकिन लिखते नहीं है ना, तो वो आधा काम कर रहे हैं, वो आधा काम कर रहे हैं। क्योंकि आपने अभी आज सुना है ना, अगर आपने लिखा नहीं ना, कल तक आप उसको आधा लूज कर चुके होंगे, और 3 दिन बाद आप सारा का सारा लूज कर चुके होंगे। अल्लमल इंसान मा लम यालम, उसने इंसान को वो इल्म दिया जिसे वो ना जानता था। इस तज़किया को ले लें आप। जब तक आप तज़किया को पढ़ेंगे नहीं, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तालीमात को पढ़ेंगे ही नहीं, किस तरह हम इस इल्म को हासिल कर सकते हैं। वही का आना फरिश्ते का एक बार नहीं, 3 बार जोर से दबाना और उससे आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को तकलीफ होना, ये निहायत गैर मामूली वाक़या था। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को इससे खास घबराहट हुई। और ऑनेस्टली दिस इज सो अंडरस्टैंडेबल, बट दिस इज सो आउट ऑफ नेचुरल, ये वाक़या था क्या नहीं? जी। क्या इंसान विजिट एक्सपेक्ट कर सकता है किसी फरिश्ते का? और फिर हम्म। वो भी चलो एक दफा से दबाया तो नहीं, मुझे ऐसे शक पड़ा, 3 दफा उसने आके दबाया है। सईदा आयशा सदीका फरमाती हैं कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वही की आयत पढ़ते हुए घर को चले तो घबराहट के बायस आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के शाने लर्ज रहे थे। आप में से कभी कभी कोई शख्स को ये फीलिंग हुई है कि जब हजरत इंसान बहुत ज्यादा खौफजदा होता है या नर्वस होता है, उसका जिस्म कांपना शुरू हो जाता है? हम्म। जी। और नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ यही हुआ था उस वक्त। और मैं गारे हिरा जब गई, मैं गारे हिरा को अल्हम्दुलिल्लाह मेरा रब करीम ने मुझे दिखाया, मुझे मैं वहां गई, वहां खड़ी हुई मैं, और मैंने खड़े होकर वहां बाहर निकल के मैंने अपने आप को इमेजिन किया कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने वो क्या सीन देखा होगा कि जब उन्होंने आंखें उठाई और हर तरफ फरिश्ता फरिश्ता जो था जिब्राइल नजर आ रहे थे। फिर उसके बाद जब पहली पहली वही के बाद जब वो नीचे की जब भागे हैं घर की तरफ, तो बताते हैं कि वो इतना तेजी से जा रहे थे कि वो आगे को झुके हुए थे। और यकीन वो मैंने उसको चीज़ को मैंने इमेजिन किया था कि वो घबराहट में कैसे भाग रहे थे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। और मैंने वहां खड़े होकर इस चीज़ को टोटली इमेजिन किया। मैंने ऑनेस्टली इट वाज सो नाइस टू एक्सपीरियंस दैट। और घर पहुंचे तो दुख सुख के साथी सईदा खदीजा ने हस्बे साबिक खुंदा राई, मैं समझे पता नहीं कैसे पढ़ते हैं इसको, खुंदा रुई से इस्तकबाल किया। इरशाद हुआ, जम्मिलूनी जम्मिलूनी, मुझे चादर उड़ा दो, मुझे चादर उड़ा दो। चादर पे जाए ब्लैंकेट का लफ्ज़ इस्तेमाल होता है। ज़म्मिलूनी के मायने हैं लिहाफ उड़ाना भी किया गया है। मुराद ये है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कपकपी तार पर कपकपी तारी थी, चुनांचे सईदा खदीजा ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को लिहाफ या चादर उड़ा दी। जब खौफ दूर हुआ तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सईदा खदीजा से फरमाया, खदीजा मुझे क्या हो गया है? फिर उन्होंने वाकया बताया पूरा। अब सुने ये अल्फाज। दर हकीकत मुझे अपनी जान का खतरा पैदा हो गया है। तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपनी जान के बारे में वरीड हो गए थे कि मुझे क्या हो गया। अब सैयदा खदीजा की दानाई और समझदारी मुलाखता फरमाइए। उन्होंने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बड़े खूबसूरत अल्फाज में तसल्ली दी। और ये जो अल्फाज हैं, द ब्यूटी, कल्ला वल्लाही मा युखज़ीकल्लाहु अबदा, कल्ला हरगिज नहीं। कितनी जान थी उन अल्फाजों में, क्योंकि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को रीअश्योरेंस चाहिए थी। कल्ला और फिर दोबारा वल्लाही, उसको डबल एम्फेसिस हो गया। पहले कल्ला का हरगिज नहीं, फिर अल्लाह की कसम। क्योंकि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये अल्फाज, दिस इज व्हाट ही वांट नीडेड एट दैट टाइम। जब अब इस अपने आप को वल्नरेबल हो गए थे नबी नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बहुत ज्यादा, तो उस वक्त उनको एक रॉक चाहिए थी, रॉक। और ये जो अल्फाज थे ना, ये रॉक जैसे थे नबी नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए। कल्ला वल्लाही मा युखज़ीकल्लाहु अबदा, हरगिज नहीं, अल्लाह की कसम, अल्लाह ताला आपको कभी रुसवा नहीं करेगा। ये जो जुमला है ना, अल्लाह की कसम अल्लाह ताला आपको कभी रुसवा नहीं करेगा, क्या है ये सेंटेंस? इससे आपको क्या पता चला खदीजा के बारे में? लेडी खदीजा के बारे में क्या पता चला आपको? क्या पता Assalamualaikum. चला? We had 100% faith in Hazur sallallahu alaihi wasallam. बिल्कुल जैसे कहते हैं कि
مطلب ان کو پتا تھا کہ مطلب 15 سال ساتھ رہی تھی، ان کو پتا تھا، ان کے رگ رگ سے واقف تھیں ہاں کہ کتنے اچھے انسان ہیں، تو اس لیے ان کو پتا تھا کہ یہ جو بھی کہیں گے، جو بھی ان کے ساتھ ہوا ہے، اللہ سبحانہ تعالیٰ جو ہے ان کے ساتھ اچھا ہی کرے گا۔ اچھا ہی کرے گا. اور بیوٹیفل. دوسری بات، ان کا کردار اور ان کے اخلاق جو تھے وہ ہاں اتنا بڑا مرر تھے ہاں کہ ایسے انسان کے ساتھ دنیا میں کیا تو اللہ تعالیٰ بھی کچھ ایسا نہیں کریں گے کہ وہ آزمائش میں پڑے۔ ہاں ٹھیک ہے. اور کیا بولے؟ اور یہ کہ وہ جانتی تھی کہ وہ اللہ کے بارے میں بھی وہ جانتی تھی، اس اللہ آئی کو تو تھینک یو جانتی ہمنا. تھی یہ۔ تھینک یو ہمنا. دس واٹ وانٹڈ ٹو ہیئر. خود اللہ والی تھی وہ. جی انہی کو تو اللہ نے سلام بھیجا ہے. پڑھے ان کے بارے میں جا کے. جی اللہ نے ان کو سلام بھیجا ہے جی. جبرائیل نے ان کو سلام بھیجا ہے. وہ اللہ والی تھی. ہوں ہرگز نہیں. اللہ کی قسم اس کو وہ جانتی تھی کہ رب کی ذات اتنے خوبصورت شخص کے ساتھ کچھ برا نہیں ہونے دے گی. کون سا خوبصورت؟ دل کا جتنا خوبصورت تھا، کردار کا جتنا خوبصورت تھا. ہرگز نہیں. اللہ کی قسم اللہ تعالیٰ آپ کو کبھی رسوا نہیں کرے. اور نا کیونکہ اللہ تعالیٰ آپ جیسی ہستی کو ضائع نہیں کیا کرتا. میری بات کی انہوں نے. پھر ہوں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی اعلیٰ صفات کا ذکر. اب صفات سنیں. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے عمدہ اخلاق کی گواہی دی کہ آپ تو رشتے جوڑتے ہیں. یہ رشتے ہوں جوڑنا کیوں اتنا بڑا کام ہے؟ یہ رشتے جوڑنا اتنا بڑا کام کیوں ہے؟ کون بتائے گا مجھے؟ کیوں رشتے جوڑنا کوئی اتنا بڑا کام ہے؟ جی جناب، رشتے جوڑنا ہی تو کام ہے. رشتے توڑنا تو بڑے آسان ہوتے ہیں. ہوں رشتے توڑنے بڑے آسان ہوتے ہیں، جوڑنے مشکل ہوتے ہیں. جو توڑے اس سے جڑو. کیا ہے وہ حدیث؟ یہ جو حدیث ہے نا، یہ سن لیں اور باقی سارے کام چھوڑ دیں. نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا گیا، میں نے آپ سے پوچھا، میں نے اپنے ٹیچر سے پوچھا کہ اچھا اخلاق کسے کہتے ہیں. جی جواب سن لیجیے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا گیا اچھا اخلاق کسے کہتے ہیں؟ کہتے ہیں جو تم سے توڑے اس سے جوڑو. ہوں جی جو آپ سے جوڑتا ہے اور آپ اس سے جڑ رہے ہیں، کون سی بڑی بات ہے؟ ہوں واٹ اے بگ ڈیل. لیکن آپ تب بھی اسے جڑے رہیں. آپ تب بھی اس کو گلے لگائیں. آپ تب بھی اس کی طبیعت پوچھیں. آپ تب بھی اس کو اسمائل دیں. آپ تب بھی پہلے اس کو سلام کریں. آپ تب بھی اس کو انوائٹ کریں. یہ ہے رشتے جوڑنا. آپ رشتے جوڑتے ہیں. اگلا، ہمیشہ. آئی سیڈ ہمیشہ ہوں سچ بولتے ہیں. وہ کیا استاذ نے کیا ڈیفینیشن دی تھی؟ اللہ سے سچے، دنیا سے سچے، اپنے آپ سے سچے. سچ سنیے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی زندگی میں ایک بھی جھوٹ نہیں بولا. ہم دن میں کتنی دفعہ بولتے ہیں؟ کبھی نوٹ کیے؟ وہ تو مکھی بیٹھ کے چلی جاتی ہے. اور مکھیاں کیا ایک نہیں، کتنی مکھیاں بیٹھ کے چلی جاتی ہیں، پتہ ہی نہیں چلتا. ایک بھی جھوٹ نہیں بولا. دماغ ہلتا نہیں ہے، کچھ دل کو کچھ ہوتا نہیں جب میں آپ کو یہ فیکٹ دیتی ہوں. ہم؟ عاجز لوگوں کے بوجھ اٹھاتے ہیں. یہ اس کے اوپر آپ کی ایک چھوٹی سی کہانی بھی سناؤں گی. عاجز لوگوں کے بوجھ اٹھاتے ہیں. آگے، فقیروں اور ناداروں کو کما کر دیتے ہیں. اچھا یہ میں نے نئی بات سنی ہے، جو میں نے پھر دوسری بک میں جا کے اس کو ڈبل چیک بھی کیا ہے. اس کو میں آپ کو رحیق المختوم سے پڑھ کر سنانے لگی ہوں. ٹھیک ہے؟ وہ ہے، اللہ کی قسم ایسا ہرگز نہیں ہو سکتا کہ اللہ آپ کو کبھی رسوا کرے گا. آپ صلہ رحمی کرتے ہیں، جو رشتے جوڑتے ہیں. ٹھیک ہے؟ بے سہاروں کا بوجھ اٹھاتے ہیں، جیسے کبھی پوائنٹ کور کیا. تنگ دست لوگوں کی مدد کرتے ہیں. ٹھیک ہے؟ ہوں تنگ دست لوگوں کی مدد کرتے ہیں. پھر مہمان کی میزبانی کرتے ہیں، مہمان نوازی کرتے ہیں.
यहाँ इन्होंने यहाँ कवर किया है, मेहमान नवाजी करते हैं। तो हम लोग मेहमान नवाजी को कितना छोटी सी आप बात समझते हैं, है ना? हम लोग कितनी छोटी सी बात समझते हैं हम्म, कि मेहमान नवाजी बेहतरीन आदतों में से, बेहतरीन खसलतों में से खसलत है मेहमान नवाजी। ये छोटी खसलत नहीं है। जो बहुत लोग मेहमान नवाज होते हैं, ये छोटी खसलत नहीं है। अल्लाह ताला ने इसको अप्रिशिएट किया। फिर और हक के सिलसिले में पेश आने वाले मसाइब में मदद फरमाते हैं। और यहाँ है नागहानी आफात में मुतासरीन की मदद करते हैं। देखा, अब अरबिक ट्रांसलेशन डिफरेंट हुई हुई है ना। देख रही है, ट्रांसलेशन में थोड़ा सा फर्क है। और हक के सिलसिले में पेश आने वाले मसाइब में मदद फरमाते हैं। ये किसके अल्फाज थे? हजरत खदीजा के। लेडी खदीजा के, सैयदतुल खदीजा सही। कुबरा। मेरी सुने ये बात। अब आपसे एक सवाल है, मैं सवाल जो पूछने जा रही हूं ना, ये बड़ा डर है, लेकिन ये सवाल अगर पूछ लिया जाए तो अपनी जिंदगी में तो बहुत ही आसान है। क्यों? क्यों अभी हम लोग जिंदा हैं। जब जिस दिन मैंने जाना है इस दुनिया से, मेरे लाइफ पार्टनर मेरे बारे में क्या कहेंगे? हम्म, क्योंकि आपको सबसे ज्यादा आपका लाइफ पार्टनर जानता है, तो दिन रात उसके साथ होता है, ऊंची अच्छी बुरी टाइम में साथ साथ होते हैं कि नहीं? जी। वो क्या कहते हैं, हमारे बच्चे हमारे बारे में क्या कहते हैं, मेरे बहन भाई मेरे बारे में क्या कहते हैं, मेरे माँ बाप मेरे बारे में क्या कहते हैं। ये वो गवाहियां हैं जो अगर मेरे हक में है, आगे का इम्तिहान आसान है। लेकिन अगर ये मेरे खिलाफ हैं, आगे का टाइम मुश्किल है। दुनिया को मैं जो मर्जी मीठी मीठी होके प्रिटेंड करती रहूं, जितनी मर्जी मैं मीठी स्वीट वेल मैनर्ड प्रिटेंड करती रहूं, लेकिन ये है वो रूप जो मेरा असल रूप है। किसकी गवाही कौन दे रहा है? नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में गवाही कौन दे रहा है? उनकी लाइफ पार्टनर दे रही है। हम अपने हस्बैंड्स के बारे में क्या बातें करते हैं महफिलों में बैठ के? हम्म। व इन्नका अला खुलुक़िन अज़ीम। ये है वो रोल मॉडल, उनकी उनकी जिंदगी है जिसको हमने कॉपी करना है अपनी जिंदगी में, टू आवर बेस्ट ऑफ एबिलिटी। कारीन कराम, जरा ऊपर लिखी हुई एक खूबी पर गौर करें। और ये खूबी हम ले लेते हैं, रिश्तों को आपस में मिलाना और जोड़ना कितना उम्दा काम है। उम्दा मुश्किल काम है, लेकिन जो कर जाते हैं वो पा जाते हैं। सच बोलना आसान काम है, बहुत मुश्किल काम है। लोगों का बोझ उठाना, अभी बोझ उठाने पे मैं आपको कहानी सुनाती हूँ, ठहरे। मेहमान नवाजी करना, आफात में लोगों की मदद करना, तमाम के तमाम उम्दा और आला अखलाक हैं। याद रखिए, आपके बदतरीन दुश्मनों ने भी आपको कभी बददियानत या झूठा नहीं कहा, कभी नहीं कहा। अबू जाहिल से पूछा गया, एक शख्स ने बदर से पहले, बदर का जो जंग है उससे पहले पूछा कि यहाँ कोई नहीं। अबू जहल अबुल हकम से कहते थे ना, अबुल हकम यहाँ कोई नहीं है, मेरे अलावा कोई नहीं है यहाँ, और किसी को आवाज नहीं आ रही। तो क्या वाकई समझता है मोहम्मद झूठे हैं सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम? हाँ, वल्लाही 2 दफा उसने कसम खाई, मोहम्मद झूठा नहीं है। ये अबू जाहिल बोल रहा है, वो झूठा नहीं है। उसके कबीले और मेरे कबीले में कंपटीशन चल रहा था। वो लोग हाजियों को खा पलाते थे तो हम भी पानी पिलाते थे, वो उनको खिलाते थे तो हम भी खिलाते थे।
وہ उनको वो करते थे, हम भी, यहाँ तक कि हम बराबर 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 जा रहे थे दोनों कबीले। हाँ? लेकिन एक दिन उस कबीले में से एक शख्स उठा, उसने कहा मैं तो नबी हूँ। अब हम क्या करते? अब हमारे में तो नबी नहीं था, हमने कहा नहीं तो झूठा, मतलब माना ही नहीं तुझे। मतलब क्योंकि उनको उनको तो अल्लाह ताला ने उनके नजदीक तो नबी भेजा, उनके अंदर तो नबी भेजा नहीं था। तब हम क्या करते, मुकाबला कैसे करते? तो बस यही था कि फिर हमने कहा नहीं, हम तो नहीं, तेरी बात मत, तू झूठा। लेकिन वो झूठा नहीं है। ये कौन कह रहा है? अबू जहल कह रहा है। क्या हमारे दुश्मन, वो मेरी सहेलियां, क्या मेरे बारे में ये बात करेंगी? करेंगी? करेंगी। हाँ, सोचे ना। मक्का मुकरमा में लोग आपके नाम से कम और सफ़ात से ज्यादा जानते थे। वो आपको सादिक और अमीन के अलकाब से जानते, पहचानते और पुकारते थे। कहते थे सादिक आ गया, अमीन आ गया। इसीलिए काफिरों ने अताए नबूवत के बाद भी आपको बराह रास्त झूठा नहीं कहा, बराह रास्त झूठा नहीं कहा। कुरान करीम ने इसकी शहादत यूं दी, यकीनन ये आपको नहीं झुटलाते, मगर ये जालिम अल्लाह की आयत का इनकार करते हैं। हाँ जी, एक्शनेबल पॉइंट्स। ये सब जो माशाल्लाह हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सब जो पॉइंट्स हज़रत खदीजा रज़ी ताला अन्हु ने कहा है, हम लोगों को पूरी कोशिश करनी चाहिए कि हम ये सब चीज़ें जो हैं अपने लाइफ में शामिल करें और ये प्रैक्टिस करें। एग्जैक्टली। और उनमें क्या है, उनको टिप्स अपनी फिंगर टिप्स पे याद करें। सबसे पहले रिश्तों को जोड़ना, मेहमान नवाजी करना, हमेशा सच बोलना, गरीब लोगों के बोझ उठाना। अब लोगों के बोझ उठाने पे मैं आपको एक बड़ी मुश्किल है मेरे लिए कि मैं क्या कहूँगी मेरी फेवरेट कहानी कौन सी है, लेकिन वन ऑफ माई फेवरेट कहानी मैं आपके साथ शेयर करने लगी हूँ। रेडी? नबी सल्लम के बारे में। ठीक है, ओके, बिस्मिल्लाह। लेकिन ये एक नशीद की सूरत में है। तो ये नशीद जो है ये वन ऑफ माई फेवरेट है ये। बिस्मिल्लाह, इंग्लिश में है लेकिन बहुत खूबसूरत है ये। आ, बिस्मिल्लाह, नहीं ये नहीं, ठहरे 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 ठहरे, दिस नॉट दिस वन। बिस्मिल्लाह, या अल्लाह, टेस्ट, here we go, ओके। इंग्लिश में है लेकिन ये उर्दू में ट्रांसलेट अगर होता तो खूबसूरत होना ही नहीं था, इसलिए ये बहुत ही खूबसूरत है। सुनिए, here we go, just put up with it, it's very nice। ये कहानी है जो सुना रहे हैं आपको राइटर नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में। Gracious offer of kindness and Ready? it would be such a pleasure to have you come along with me. I accept your gracious offer of kindness and company. But as we walk along, young man, and as you... कहानी मैं आपको सुनाने लगी हूँ कि एक बुढ़िया थी मक्के में। ये शुरू का ये शुरू के दिन है जब नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने नबूवत का ऐलान किया है। तो पूरा मक्का उनके खिलाफ हो गया। तो हर कोई उनके नबी वसल्लम के खिलाफ बात कर रहा था। तो एक बुढ़िया थी, वो उसके पास सामान था कुछ, और वो लोगों से मिन्नतें तरले कर रही थी कि मेरा सामान उठा के घर तक पहुंचा दो। ठीक है, और कोई भी उसकी बात नहीं सुन रहा था, कोई भी उसकी बात नहीं सुन रहा था। अब नबी नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उसको देखा और उसे कहा कि चलो मैं आपका सामान उठा लेता हूँ और मैं आपको घर पहुंचा देता हूँ। अब सुनिए आगे क्या होता है। It would be such a pleasure to have you come along with me. I accept your gracious offer of kindness and company. But as we walk along, young man, and as you help me with my load, I have only one request. As we travel down this road, don't talk to me about Muhammad. Because of him there is no peace and I have trouble in my mind. So don't talk to me about Muhammad. And as we walk along together, we will get along just fine. As we walk along together, we will get along.
That man upsets me so, so much more than you could know. I hear of his name and reputation everywhere I go. Though his family and his clan once knew him as an honest man, he's dividing everyone with his claim that God is one. So don't talk to me about Muhammad. Because of him there is no peace and I have trouble in my mind. So don't talk to me about Muhammad. And as we walk along together, we will get along just fine. As we walk along together, we will get along. He's misled all the weak ones and the poor ones and the slaves. They think they've all found wealth and freedom following his ways. He's corrupted all the youth with his twisted brand of truth, convinced them that they all are strong, giving them somewhere to belong. So don't talk to me about Muhammad. Because of him there is no peace and I have trouble in my mind. So don't talk to me about Muhammad. And as we walk along together, we will get along just fine. As we walk along together, we will get along. Thank you now, young man. You've really been so kind. Your generosity and smile are very rare to find. Let me give you some advice, since you've been so very nice. From Muhammad stay away, don't heed his words or emulate his way, and don't talk about Muhammad. You will never have true peace and trouble is all you will find. So don't talk about Muhammad. And as you travel down life's road, you will get along just fine. Now before we part and go, if it's alright just the same, may I ask, my dear young man, who are you, what's your name? Forgive me, what was that? Your words weren't very clear. My ears are getting old, sometimes it's difficult to hear. It's truly rather funny, though I'm sure I must be wrong. But I thought I heard you said your name is Muhammad. Muhammad. Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadun Rasulullah. Oh, talk to me, Muhammad. Upon you I pray for peace, for you have eased my troubled mind. Oh, talk to me, Muhammad. As we walk along together, we will get along just fine. As I travel down life's road, I will get along just fine. हाँ जी जनाब, क्या समझ आया? आलिया, क्या समझ आया? में उनके माशाल्लाह हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हुस्न सलूक की वजह से इवन द वो एल्डरली लेडी इतना उनके खिलाफ थी, तो जैसे उनको पता चला कि यही है हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, तो उन्होंने शहादा ले लिया। सारा टाइम वो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के खिलाफ बात, उनको नहीं पता था कि जिस आदमी ने मेरा बोझ उठाया हुआ है ये मोहम्मद है। पूरे रास्ते वो उनके खिलाफ, उनको नहीं पता था, वो मोहम्मद के खिलाफ बोलती रही है सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, बच के रहना उससे, उसने ये कर दिया है, उसने गुलामों के माइंड खराब कर दिए, यूथ को उसने बिगाड़ दिया है, उसने घरों को तोड़ दिया है। सारे रास्ते वो बोलती रही है। वो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक दफा भी रिएक्ट नहीं किया, एक दफा रिएक्ट नहीं किया। इमेजिन इमेजिन प्रोफेसर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कैसे स्माइल शायद कर रही हो जेरे लब कि किसके बारे में बात कर रही है। अच्छा, फिर अगर वो ना पूछती ना नाम है तो नाम बना बताना भी नहीं था नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने। वो तो उसने आखिर में नाम पूछ लिया, उसने नाम पूछ लिया आखिर में।
जस्ट इमेजिन कोई हमारे खिलाफ कॉन्स्टेंटली बोले, कितनी देर तक सहेंगी आप? सहेंगी कि नहीं? कॉन्स्टेंटली बोलती रही। हम्म, और नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक दफा रिएक्ट नहीं किया उसको। और जब उसने नाम पूछा तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बताया, उसने खुद भी नहीं, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खुद भी नहीं बताया। हम्म, और अब उसी वक्त तो मुसलमान हो गई। वो क्यों मुसलमान हुई? वो यकदम उसका माइंड कैसे चेंज हो गया? क्या था? कैसे माइंड चेंज हुआ? कैसे जीता नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उसको? उसने इखलाक से अपनी। दिल जीता अ, उसका। हाँ, अपने दिल जीता उसका। और नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दिल जीत लेते थे। और इससे एक और चीज़ भी पता चलती है कि हम दूसरों की बातें सुन के किसी के बारे में कोई इमेज ना कायम करें, हाँ बिल्कुल। बल्कि जब तक हम खुद एक्सपीरियंस नहीं करते हैं उसका फर्स्ट हैंड, तो वी शुड नॉट अपना माइंड एक नहीं बनाना चाहिए, किसी के बारे में भी जज नहीं करना चाहिए। हाँ बिल्कुल सही है। और हर जो बात आप सुनते हैं वो जरूरी नहीं है कि वो सही हो। वो जरूरी नहीं है कि सही हो। और मेरे लिए इतनी ये खूबसूरत कहानी मैं आपको बता नहीं सकती। आई जस्ट लव दिस स्टोरी। और उसके बाद ये अशहदु अन ला इलाहा इल्लल्लाह व अशहदु अन्ना मुहम्मदन जो है ना, ये दिल से निकलता है। ये दिल से निकलता है। अशहदु अन्ना मुहम्मद रसूलुल्लाह। ये है सैयद मेरे और आपके मास्टर नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अल्लाह के हबीब, जिन पर अल्लाह की ज़ात खुद दरूद भेजती है, उन पर सलाम भेजती है। हम्म, हम क्यों ना उनसे मोहब्बत करें? ठीक है जी। अच्छा, अब मुझे आप लोगों को होमवर्क देना है। आप में से जो करे उसका भला, जो ना करे उसका भी भला। करेंगी तो अपनी जात के लिए करेंगी, नहीं करेंगी तो आप खुद आपका ही लॉस होगा। आई एम नॉट गेन एनीथिंग आउट ऑफ इट। होमवर्क ये है कि आपने इस पूरे आने वाले हफ्ते में आपने लोगों आपके साथ जो ट्रांजैक्ट लोगों के जो मामलात हो रहे हैं, इंटरेक्शंस जो होंगे, उसमें से आपने 3 इंटरेक्शंस पिक करने हैं जो आपको बुरे लगे हों। हम्म, जो आपको बुरे लगे, आपको 3 काम ऐसे नोट करने हैं किसी के जो आपको अच्छे नहीं लगे। हम्म, ठीक है? तो अगले वेडनेसडे नाइट को आपने, ये वेडनेसडे तक आपने, आज वेडनेसडे, ट्यूसडे तक आपने ये 3 काम नोट कर लेने हैं। और आपने उसके बाद पहली बात ये नोट करना है कि आपको वो काम फिर आपने बैठ के उनके ऊपर थोड़ा लिखना है। माइंड में लिखें या बैठ के कॉपी पे लिखना ज़्यादा बेहतर होता है, क्योंकि आपका माइंड ज़्यादा क्लियर होता है उससे। आप कहेंगे अच्छा ये बात मुझे बुरी लगी, नाम लिखे बगैर आपने लिखना है कि मुझे उसकी ये बात बुरी लगी। फिर आपने साथ लिखना है मुझे क्यों बुरी लगी। फिर आपने ये नोट करना है कि मेरा क्या रिएक्शन था, मतलब जुबान का रिएक्शन या दिल का रिएक्शन या मेरे नफ्स का रिएक्शन क्या था। 3 रिएक्शंस, ठीक है? इनका रिएक्शन क्या था। तो इसका मतलब है ये चीज बुरी है तो मैंने ये काम नहीं करना। नेक्स्ट, उसने ये किया है तो मुझे अपने अंदर से ये चीज निकालनी, क्योंकि ये चीज बुरी है। इसने हम्म, आपको तंज किया है ना, हम्म, तो आपका रिएक्शन क्या? आपने भी तंज किया? नहीं, हम्म, आपका रिएक्शन क्या था? आपको उसका तंज करना बुरा लगता, मतलब तंज करना बुरी बात है, और कुरान में भी है तंज नहीं किया जाता है ना। ठीक है? हम्म, तो इसका मतलब है कि मैंने अपनी जिंदगी से क्या निकालना है? तंज निकालना है। 3 बातें आपने नोट करनी है किसी की। ये आप इसलिए नहीं नोट कर रहे कि आपने जज करना है उसको, आपने उसको यूज करना है अपनी ग्रोथ के लिए, अपने डेवलपमेंट के लिए। फिर आपने ये भी नोट करना है कि मेरा रिएक्शन क्या था, क्या हम्म, वो सही था। अब आपने उसी पहला हाफ पेज पे आपने ये उसका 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 एक्शन लिखना है। फिर मिडिल वाले पेज पे आपने अपना रिएक्शन लिखना है। फिर आपने जो आखिरी सेक्शन है ना पेज का, उसमें आपने कहना है मेरे पास 3 ऑप्शन हैं जो अल्लाह ताला ने हमें दी हुई हैं। पहली ऑप्शन है मेरे पास कि जैसा उसने किया क्या मैंने वैसा किया। ये अलाउड भी है ना।
जैसा किया वैसा करके वापस लौटा दो। उसने एक बुरा किया, आपने एक और बुरा करके वापस लौटा दिया। दूसरा, आपने उसके साथ बढ़ाकर उसको बुरा किया, उसने आपके साथ एक बुरा किया, आपने उसको दो तंज दिए। मिसाल दे रही हूं आपको समझाने के लिए। तीसरा, कि मैं उसको सह गई, लेकिन फिर भी साथ ये भी नोट करें, क्यों सहा? क्योंकि मैं अच्छा लगना चाहती थी लोगों को, या मैंने रब की जात के लिए सहा? क्यों? कि मैं उससे अजर लूंगी उसके लिए। क्यों? क्योंकि मैं नरमी सदका है, क्योंकि मैंने उस वक्त सदका किया, मैंने नरमी शो की, मैंने आ, वो है ना लफ्ज के कुरान में क्या है, दरगुजर करो, आफू, मैंने उसको दरगुजर किया, क्योंकि मैं अल्लाह से उसको सब्र का मैं अजर लूंगी, और हुस्न अखलाक का मुजाहरा किया। क्यों? क्योंकि मैं उससे अल्लाह से मैं उसका अजर लूंगी। आई बात आप लोग को समझ? तो आपने एक पेज को डिवाइड करना है 3 हिस्सों में। पहला, मुझे उसकी यह बात बुरी क्यों लगी। मिडिल पेज में मेरा क्या रिएक्शन था। तीसरा, 3 ऑप्शंस थी, मेरा रिएक्शन क्या अच्छा वाला था, बराबर था, या मैंने बढ़ाकर बुरा करके वापस किया। तो बेस्ट क्या है? अच्छा वाला। हमारा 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 स्टैंडर्ड क्या है? मेरा क्या वाकई अच्छा वाला रिएक्शन था? यही बात आप लोग को समझ? मैंने क्लियर कर दिया? आपको समझ आई मैंने क्या समझाया आप लोगों को इस वक्त? जी ओके, जी अल्हम्दुलिल्लाह। जी ओके, ठीक है इंशाल्लाह। ओके, तो 3 का इसे आप ऑनेस्टली अगर आप एक्सरसाइज करेंगी, आपको बहुत फायदा होगा, बहुत फायदा होगा इससे आपको। और आपने मुझे शेयर नहीं करना, आपने मुझे नहीं बताना, या आप तक अपने तक ही रखना है आपने। लेकिन ये आपकी पर्सनल ग्रोथ है, एक किस्म की जर्नलिंग आप कर रही हैं, जो आपको बहुत ज़्यादा मदद देगी, आपको अपने आप को समझने में और लोगों को समझने में भी। तो आप लोगों को यूज़ करेंगी एज अ मिरर, उनके अंदर जो बुरी बात है वो मैंने अपने अंदर से निकालनी है। एम आई क्लियर? जी। ओके, अल्हम्दुलिल्लाह। अब हम आते हैं अपने आखिरी सेक्शन की तरफ, जिसमें हम नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जो सुन्नतें हैं उसको अपनी ज़िंदगी में अप्लाई करेंगे। और ये किताब मैंने आप सबसे कहा है कि आप सबके पास, जी, आप सबके पास ये किताब होनी चाहिए, और जिसके पास नहीं है वो मेरे से हासिल कर सकता है। ठहरे, इसको मैंने सेपरेट किया था, स्कैन, ठहरिए, ये है, बिस्मिल्लाह, इसको अब शेयर करते हैं। ओके, ये मैं आपके लिए इसको स्कैन करके ले आई हूँ। जिसके पास ये किताब नहीं है, इंग्लिश या उर्दू दोनों में से एक, दोनों एक जैसी हैं बिल्कुल, लेकिन मैं इस बार उर्दू की लेकर आई हूँ आपके लिए। ठीक है? नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब सोकर उठते थे, अपने दिन का आगाज वो कैसे करते थे, हम कैसे करते हैं, और नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने दिन का आगाज कैसे करते थे, उसको भी इंशाल्लाह हम लोग आपके सामने मैं लेकर आई है किताब। इसके मुझे पहला पेज भी आपके लिए पढ़ना है। बिस्मिल्लाह, इस वक्त है मेरे पास टाइम, मैं पढ़ सकती हूँ, सुनिए। ओके, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। पहला पेज बहुत खूबसूरत था, मैंने कहा आपके लिए पढ़ती हूँ। मुसलमानों को अपनी यौमिया ज़िंदगी में, मतलब डेली यौमिया ज़िंदगी में जिस बात का सबसे ज़्यादा एहतमाम करना चाहिए, वो है अपनी तमाम हरकात और सकनात में रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत पर अमल करना। अब यहाँ उन्होंने कहा है हरकात और सकनात। सकनात किसे कहते हैं? एक्शंस, मोमेंट्स। सकनात, हरकात होगी ना एक्शंस, सकनात क्या होता है? यानी कि वो वक्त, वो जब आप कोई मूवमेंट नहीं कर रहे होते हैं। हाँ, लेकिन वो भी एक एक्शन, यू राइट, वो एक्शन ही होता है, लेकिन वो मूवमेंट नहीं होती। जैसे कि हम बैठे होते हैं, ठीक है, जाम सुकून के साथ बैठे हुए हैं, हर सुकून से निकला ना लफ्ज। हरकात और सकनात में रसूल अकरम, ये बड़े प्यारे लफ्ज है, रसूल अकरम, रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत पर अमल करना, और सुबह से लेकर शाम तक अपनी पूरी जिंदगी को आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के तरीके के मुताबिक मुनज़्ज़म करना। ये लफ्ज है मुनज़्ज़म करना, और दिस इज इंपॉर्टेंट। मुनज़्ज़म मतलब डिसिप्लिन करना अपने आप को। जुन्नून अल मिस्री कहते हैं, अल्लाह ताला से मोहब्बत के अलामात में से एक अलामत यह है कि इंसान रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आदात, उनके अफ़आल, उनके अहकाम और उनकी सुन्नतों की पैरवी करे। अब 4 चीज़ें हैं। सबसे पहले, ये अलामत है किस चीज़ की? अल्लाह ताला से मोहब्बत की अलामत है। इसके पीछे प्रूफ क्या है? कौन देगा प्रूफ मुझे? कि अगर नबी आप बोले, जी बोलिए। जिससे मोहब्बत करते हैं उसको हर वक्त याद रखते हैं, उससे हर काम पूछ के करते हैं।
काइंड ऑफ। अच्छा, मेरा क्वेश्चन ये है, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत पर अमल करना से अल्लाह से मोहब्बत की अलामत कैसे हो गई? आयत है कि अगर तुम अल्लाह ताला से मोहब्बत करते हो तो मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इत्तबा करो। इत्तबा करो, थैंक यू। ठीक है जी, तो इंसान रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आदात, उनके अफ़ाल, आदात, अफ़ाल, अहकाम और उनकी सुन्नतों की पैरवी करें। ये चार मुख्तलिफ चीजें हैं, फरमान इलाही है। कुल इन कुंतुम तुहिब्बुनल्लाह फत्तबिऊनी युहबिबकुमुल्लाहु व यगफिर लकुम ज़ुनूबकुम वल्लाहु गफूरुर रहीम। कह दीजिए, अगर तुम अल्लाह ताला से मोहब्बत रखते हो तो मेरी ताबेदारी करो। ताबेदारी, आई मीन इंटरेस्टिंग लफ्ज़ है। खुद अल्लाह तुमसे मोहब्बत करेगा और तुम्हारी गुनाह माफ फरमा देगा, और अल्लाह ताला बड़ा बख्शने वाला मेहरबान है। हसन बसरी कहते हैं, अल्लाह से मोहब्बत की अलामत उसके रसूल की सुन्नत की पैरवी है। और किसी मोमन का अल्लाह के यहाँ कितना मकाम होता है, ये बहुत स्ट्रॉन्ग पावरफुल पैराग्राफ है ये। और किसी मोमिन का अल्लाह के यहाँ मकाम, कितना मकाम होता है, उसका दारोमदार भी रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इत्तबा पर है। जितनी आपकी इत्तबा बढ़ेगी उतना आपका मकाम अल्लाह की नज़र में बढ़ेगा। सो जिस कदर ज़्यादा हो वो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नतों का पैरोकार होगा, इतना ज़्यादा वो अल्लाह के यहाँ लायक एहतराम होगा। आई लव दैट, लायक एहतराम होगा। इसी बना पर मैंने ये मुख्तसर रिसाला तालीफ किया है। अच्छा जी, आगे चलते हैं। मुसलमानों के रोजमर्रा के मामूलात। जी, मैं पूछ रही थी, इब्तिदा का क्या मतलब है? इत्तबा, ओबीडियंस, ओबीडियंस। follow, follow, to follow Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam, to obey Prophet, follow Prophet sallallahu alaihi wasallam, his footsteps. और नजी हिसन हुसैन है। ये हिसन हुसैन का उर्दू वर्जन है। ठीक है, थैंक यू। अच्छा, जिसके पास ये बुक नहीं है प्लीज मुझे मैसेज करें, मैं आपको ये बुक दे दूंगी। आलिया, डू यू हैव दिस बुक नहीं, इंग्लिश वर्जन? मेरे पास नहीं है। मतलब उर्दू में भेज, मैं उर्दू पढ़ लेती हूँ। अच्छा थोड़ा देखो, सा मुझे इंग्लिश और लुकअप करनी इंग्लिश है। और उर्दू दोनों है मेरे पास। अच्छा, चलो मेरे फिर पास इंग्लिश इंग्लिश में की ज्यादा भेज टीचर कॉपीज है, मुझे भी इंग्लिश भेज आपको, आप दीजिएगा, मुझे अपना। शाजिया को। हाँ, हाँ, इंग्लिश। शाजिया को भी भेज दीजिएगा उर्दू में। ठीक है। शाजी, शाजी कहाँ होती हैं आप? जी, सऊदी अरब में। तो आपको कहाँ, कैसे भेज, आपको मैं ऑनलाइन वर्जन ही भेज सकती हूँ। हाँ जी, आपको इट्स ओके, सऊदी अरब ऑनलाइन भेज में दीजिए। बुक स्टोर से मिल जाएगी, जरीद हाँ से या दारुसलाम से ले लें। हाँ, वहां से तो ठीक इजीली है। मिल जाएगी आपको। देखिए, इसका वो आपको मैं ऑनलाइन वर्जन भेज सकती हूँ आपको, ठीक है। अच्छा आगे चलते हैं। अच्छा आगे चलते हैं। और अच्छा, कहाँ पहुंच गए थे हम? हाँ, अ, मुसलमानों के रोज़मर्रा के मामूलात के मुतालिक रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत को बयान किया जाए, और उसका ताल्लुक सिर्फ उन अमूर से है जो यौमिया डेली ज़िंदगी में तकरीबन हर मुसलमान को पेश आते हैं। मसलन नमाज, नींद, खाना पीना, लोगों के साथ मेल मिलाप, तहारत, आना जाना, लिबास और दीगर हरकत सकनात वगैरह। और ज़रा गौर कीजिए, अगर हम में से किसी शख्स का कुछ माल गुम हो जाए तो हम उसकी तलाश में अपनी तमाम तवानाइयाँ सर्फ कर देते हैं और उसे हासिल करने के लिए हर मुमकिन कोशिश करते हैं, ता वक्त है कि हमें वो मिल ना जाए। और आज हमारी यौमिया ज़िंदगी में कितनी सुन्नतें ज़ाया हो चुकी हैं, तो क्या हम उस पर भी हमें कभी अफसोस हुआ है? और क्या हमने अपनी अमली ज़िंदगी में नाफिज करने की कभी कोई संजीदा कोशिश की है? बदनसीब है वो इंसान जो इन सुन्नतों को सिरे से जानता ही ना हो लेकिन उन पर अमल भी ना करता हो। याद रहे कि सुन्नत रसूल पर अमल के फ़वाइद बहुत ज़्यादा हैं। उनमें से चंद ये हैं। सुन्नत पर अमल पैरा होने से बंदा मोमिन को अल्लाह ताला की मोहब्बत हासिल होती है, मोहब्बत नसीब होती है। मतलब यही तो चाहिए हमें। हम्म? फराइज में जो कमी कोताही रह जाती है वो इन सुन्नतों पर अमल करने की वजह से पूरी कर दी जाती है। इत्तबाए सुन्नत की बिना पर इंसान बिद्दत से महफूज रहता है। रसूल सुन्नत की पैरवी करना शायर इलाही के एहतराम का हिस्सा है। सो रसूल अल्लाह वसल्लम की सुन्नतों को अमल के जरिए जिंदा कीजिए, क्योंकि ये चीज़ आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ कामिल और सच्ची मोहब्बत की निशानी है। ये जुमला बहुत बिल्कुल सही है। ये चीज़ आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ कामिल और सच्ची मोहब्बत की निशानी है। और हम औरतें जो हैं इस चीज़ को बहुत अच्छी तरीके से जानते हैं कि हम जिससे मोहब्बत करते हैं हम उसके रंग में ढल जाते हैं। आप देख लें, हम लोग वही कपड़े पहनते हैं, उसी रंग पहनते हैं, वही खाने बनाते हैं जो हमारे हस्बैंड्स को पसंद होते हैं, हर चीज़ वो करते हैं जो उनको पसंद होती है। क्यों? हालांकि पैसे पहले तो हम ऐसे नहीं थे। क्यों?
उनसे मोहब्बत के बाद कितनी चीजें हमने छोड़ी उनकी मोहब्बत में, कितनी चीजें हमने अपनाई उनकी मोहब्बत में। तो जिससे मोहब्बत है उसके लिए इंसान हमेशा चेंज होता है, और चेंज आती ही उस वक्त है जब इंसान किसी से ट्रूली मोहब्बत की वजह से चेंज हो जाता है, वरना फोर्स के साथ कोई किसी को चेंज नहीं कर सकता। चलिए आगे चलते हैं। सबसे पहले जब नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नींद से बेदार होने की सुन्नतें, चेहरे पर नींद के आसार को हाथ से मिटाना। तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब उठ के बैठ जब उनकी आंख खुलती थी, जब उनकी आंख खुलती थी, when he will wake up, ठीक है, तो क्या करते थे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम? रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नींद से बेदार होकर उठे और नींद के आसार को खत्म करने के लिए चेहरे पर हाथ फेरने लगे। तो अपने चेहरे, जो अपने जो हाथ थे वो चेहरे पर फेरते थे, ऐसे करके फेरते थे, ऐसे करके जो हाथ जो था, अपने दोनों हाथ जो थे अपने चेहरों पर फेरते थे और फिर अपनी आंखों को साफ करते थे वो, ठीक है, अपनी आंखों को साफ करते थे उससे। इससे क्या होता था कि उनकी फिर इंसान जो है नींद से बेदार होता था, ठीक है। इमाम नववी और हाफिज इब्ने हजर ने इस हदीस के पेश नजर नींद से बेदार होने के बाद चेहरे पर हाथ फेरने को मुस्तहब करार दिया, और उसके बाद फिर ये दुआ पढ़ते थे, और ये दुआ बहुत ही खूबसूरत है, बहुत ही खूबसूरत दुआ है ये। इसको अगर दिल की प्रेजेंस के साथ पढ़ा जाए ना, तो दिन का आगाज ही बहुत खूबसूरत होता है। क्या है ये? अल्हम्दुलिल्लाहिल्लज़ी, तमाम तारीफें उसके लिए हैं, आहियाना, जिसने हमें मारने के बाद या जिसने हमें मौत के बाद जिंदा किया। तो जब हम सोए होते हैं हम एक्चुअली उस वक्त डेड होते हैं। कुरान ने नींद को आधी मौत का करार दिया है, मौत करार दिया उसको। हमें कुछ पता नहीं होता हमारे इर्द गिर्द क्या हो रहा होता है उस वक्त, जैसे मुर्दे को कुछ पता नहीं होता उसके इर्द गिर्द क्या हो रहा होता है। इसलिए कहा बादा मा अमातना, मौत के बाद क्या जिंदगी दी है। वह इलेही, लेकिन साथ साथ ये भी याद रखना है वापसी मेरी वही है, वह इलेही नशूर, लेकिन वापसी मेरी वही है, अल्टीमेट जाना वही वापस है मैंने उसके पास जहां से मैं आई हूं। तो अब आपकी आंख खुल गई है मौत के बाद, तो फीलिंग क्या होनी चाहिए? मौत के बाद आंख खुल गई है, फीलिंग क्या होनी चाहिए? ग्रैटिट्यूड, ग्रैटिट्यूड फॉर अनदर डे, वन मोर चांस, वन मोर चांस, एक और मौका दे दिया रब ने। किस चीज का? किस चीज का मौका दिया है? किस चीज का मौका दिया है? अपनी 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 गलतियों को सुधारने का, अपने आप गलतियों को सुधारने का, तौबा करने का, अच्छे आमाल करने का, चीजें अंडू करने का मौका दिया है, अच्छे अमाल करने का, नबी की इत्तबा करने का मौका दिया है, कुरान पर अमल करने का, नूर इकट्ठा करने का मौका दिया है, अपनी कब्र के लिए रोशनी इकट्ठे करने का मौका दिया है, अपने इर्द गिर्द लोगों को नेकी की हुक्म देने का मौका दिया है, एक और चांस दे दिया है, और नवाफिल पढ़ने का मौका दे दिया, और कुरान पढ़ने का मौका दे दिया, और अज़कार करने का मौका दे दिया, तौबा करने का मौका दे दिया, जो अल्लाह ने मुझे दौलत दी है उसको अल्लाह के रास्ते में इस्तेमाल करने का मौका दे दिया, सदका करने का मौका दे दिया, अच्छी नियतें करने का मौका दे दिया। कितना खूबसूरत आगाज है कि नहीं? फिर आप उस दिन को वाकई एक मौका समझ के इस्तेमाल करते हैं, उसको गुजारते नहीं है, उसको इन्वेस्ट करने में, इसको अपनी इन्वेस्टमेंट के लिए यूज करते हैं। फिर दूसरा काम क्या, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम क्या काम करते थे? मिसवाक करना। रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब रात को नींद से बेदार होते तो मिसवाक के साथ मुंह साफ करते। नमाज पढ़ने से पहले, जी, नमाज पढ़ने से पहले जरूर कोशिश किया करें कि आप अपनी टीथ को ब्रश करें, मिसवाक इस्तेमाल करें। क्यों? क्योंकि अब आप इसके साथ इस जुबान के साथ अब आप कुरान की तिलावत करने जा रहे हैं, नमाज पढ़ने की तिलावत करेंगे ना कुरान की,
تو اس لیے اچھی طرح اپنا ماؤتھ برش کر کے اور مسواک کر کے اللہ کے حضور جائیں. آپ کو پتہ ہے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا آخری عمل کیا تھا موت سے پہلے؟ ہاں جی، مسواک مانگی تھی، میں نے مسواک کی تھی. کبھی سوچا کیوں؟ کہ اللہ کے سامنے حاضر ہونا تھا انہیں، اس اللہ سے بڑی ہستی ملاقات کے ہونے جا سامنے، رہی اس اللہ کے سامنے ملاقات ہونا تھی، اس ہستی کے سامنے ان کو ملنا تھا. تھی. جب ہم نماز پڑھتے ہیں تو اس وقت ہماری بھی تو ملاقات ہو رہی ہوتی ہے اللہ سے. جی. ہم بھی تو ان کے سامنے کھڑے ہوتے ہیں. ہوں. تو ایسے ہی کھڑے جیسے جیسے موت کے دن، جیسے موت کے بعد کھڑے ہوں گے، ہماری روحیں کھڑی ہوں گی اللہ کے حضور. جب ہم نماز میں کھڑے ہوتے ہیں تو ہم ویسے ہی کھڑے ہوتے ہیں ہاتھ باندھ کر جیسے ہماری روحیں کھڑی ہوں گی اللہ کے سامنے. اس جسم سے ہمیں علیحدہ کیا جائے گا. انہوں نے اس لیے مسواک کی تھی کہ ان کی اللہ سے ملاقات ہونے جا رہی تھی. کہ میری اور آپ کی بھی نماز میں اللہ سے ملاقات ہونے جا رہی ہوتی ہے. اس لیے ماؤتھ کی منہ کی صفائی کا خاص خیال رکھنا چاہیے. پھر ناک جھاڑنے سے سم تھنگ ویری انیوژل، پہلی دفعہ یہ شخص سے پڑھ رہا ہے اس کے لیے بڑی انیوژل ہے یہ بات. ناک جھاڑنا، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے تم میں سے کوئی شخص جب نیند سے بیدار ہو تو وہ 3 مرتبہ ناک جھاڑے، کیونکہ شیطان اس کی نتنوں میں رات گزارتا ہے. So you should، کیا کہتے ہیں اس کو، اس کو پانی جو ہے اس کو اوپر تک چڑھائیں. ہاں، پانی کو اوپر تک چڑھائیں تاکہ یہاں تک پہنچے وہ، اور 3 دفعہ ضرور کریں اس کو. یہ سنت ہے، یہ چوتھی سنت. 5واں، دونوں ہاتھوں کو 3 مرتبہ دھونا، اور یہ بھی 3 ہے. تم میں سے کوئی شخص جب نیند سے بیدار ہو اس وقت تک اپنا ہاتھ برتن میں نہ ڈبوئے جب تک اسے 3 مرتبہ دھو نہ لے. اس کا مطلب جب آپ سو کر اٹھیں تو کسی چیز کو بھی ٹچ نہ کریں جب تک کہ اپنے ہاتھوں کو دھو نہ لیں. نبی صاحب کتنے صاف ستھرے تھے صلی اللہ علیہ وسلم. اندازہ ہو رہا ہے آپ لوگوں کو کتنے وہ صاف ستھرے شخص تھے. اور ہم لوگ کیا کرتے ہیں؟ اور اٹھتے ہی باہر سب سے پہلے آدھی آنکھیں بند آدھی کھلی اور ہم کچن میں فریج کے سامنے کھڑے ہوتے ہیں. جی نہیں، دونوں ہاتھوں کو دھوئیں، کسی چیز کو ٹچ نہ کریں 3 مرتبہ. تو یہ 5 سنتیں ہیں جو آپ نے اس ہفتے آپ اپنے لیے ایک چھوٹا سا بنائے. وہ چارٹ آپ میں سے جو بنائے گا پلیز گروپ میں شیئر کر دیں تاکہ دوسروں کو بھی اس سے موٹیویشن ملے. اور آپ نے دن کا ایک ٹائم چوز کر لینا ہے جس میں اپنے آپ کو آپ نے چیک کرنا ہے، اپنا محاسبہ کرنا ہے کہ ان 5 سنتوں میں سے میں نے کتنی سنتیں آج اپلائی کی ہیں. یہ ویک 1 کی سنتیں ہیں. ٹھیک ہے جی، 5 سنتیں ہیں یہ. کوئی کویسچن ہوتے پوچھیے اس سنتوں کے بارے میں، کوئی جو چیز سمجھ نہ آئی ہو آپ کو. سر مجھے ایک بات نہیں سمجھ میں آتی کہ جیسے وہ سب سے پہلے جو اپنے چہرے کو چھوتے تھے آنکھوں کو، مطلب میں تو یہ سوچتی کہ جیسے میں خود اٹھتی ہوں تو سب سے پہلے کام میں جاتی ہوں واش روم میں پہلے اپنے ہاتھ دھوتی ہوں، کیونکہ آپ کو پتہ نہیں ہے نیند میں بے خیال میں ہاتھ ہاں میں کہاں کیا جاتے ہیں، کرتی. بالکل بالکل صحیح. ہاں تو وائی وڈ یو ٹچ یور فیس ان یور آئیز، مجھے تھوڑا سا بس یہ سمجھ میں نہیں آ رہا ہے. ہاں ہاں، نبی صلی اللہ علیہ وسلم دس از واٹ اپنے آپ کو یہ قسم کا اسپریچول ٹائم ہے. اسپریچول، اس کو اسپریچولی بھی یوز کر رہے ہیں، فزیکلی علاوہ اس کو اسپریچولی بھی یوز کیا ہے انہوں نے. کہ اپنے آپ کو انہوں نے ریمائنڈ کروایا اپنے سول کو کہ مجھے اللہ تعالیٰ نے ایک اور چانس دیا ہے، اور پھر انہوں نے اس کو کیا ہے. اور اس کے بعد پھر انہوں نے ہاتھ دھوئے ہیں. دس از دا آرڈر ہی یوز ٹو ڈو تھنگس. سو آئی وڈ ڈیفینیٹلی فالو دا واٹ ہی ڈیڈ. اچھا، ایک چیز شاید میں اس میں کوئی چیز میں ایڈ کرنا چاہیے، ایک منٹ ٹھہریے ذرا. ہاں، سنف کرتے ہیں واٹر کو سنف کر کے اوپر تک لے کے جانا ہے. ہاں جی ٹھیک ہے. So this is try to follow the order the way Prophet Sallam did انشاءاللہ. اچھا اب سے ہاں اوکے یہ ہو گیا. اب اس کو انشاءاللہ میں کنکلوڈ کرتی ہوں. تو اب آپ لوگوں نے، میں نے آپ کو ہوم ورک دیا ہے انشاءاللہ اگر وہ ہوم ورک کریں گے آپ، یہ دونوں ہوم ورک جو ہے آپ کو آپ کی گروتھ میں، ڈیولپمنٹ میں آپ کو بے حد مدد کریں گے. اسپریچولی آپ کی ہیلپ کریں گے جب آپ اپنے آپ کو لوگوں 3 باتیں آپ نوٹ کریں گے پورے ہفتے میں، اور پھر آپ ان کے ریئیکشن کو اور اپنے ریئیکشن کو جج کریں گی،
اور پھر آپ کہیں گے کہ اس کو میں کیسے مجھے بہترین کیا تھا جو کہ مجھے کرنا. اگر میری جگہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم ہوتے تو وہ کیسے ریئیکٹ کرتے. اور میں نے ماڈل وہی رکھنا ہے جو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا ماڈل ہوگا. ٹھیک ہے جی. اس کے بعد ان سنتوں کو آپ نے انشاءاللہ ان 5 جو سنتیں ہیں اب آپ نے روزانہ اپنے آپ کو آبزرو کرنا ہے کہ آپ یہ روزانہ یہ 5 سنتیں آہستہ آہستہ کر رہی ہیں کہ نہیں کر رہی ہیں. اسی کے اندر پھر ہم ہر ہفتے ایڈ کرتے جائیں گے. ٹھیک ہے جی. اچھا, بیفور آئی کنکلوڈ, آپ میں سے کوئی بھی جو کوئی بولنا چاہے, اگر میں آپ سے کہوں کہ مجھے 3 جملوں میں بتائیں واٹ ڈڈ یو لرن ٹوڈے, تو آپ کیا کہیں گے؟ ایکشنیبل پوائنٹس یا ٹیک ہوم لیسن. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم صرف ہمیں عبادات ہی نہیں سکھانے کے لیے آئے تھے، بلکہ ہمارے اخلاق، ہمارے کردار، ہمارے رویوں کو بھی بہترین بنانے کے لیے آئے تھے۔ بے شک, آئی ایگری. دوسری چیز یہ کہ ایمان جو ہے وہ اخلاق سے جڑے ہوئے ہوتے ہیں۔ جب تک ہمارا ایمان اخلاق اس وقت ایمان اور اخلاق کو اس طریقے سے ہے کہ جب تک ہمارا پکا ایمان کی سب سے بڑی بات ہے کہ ہمیں ڈیفینیشن پتا ہو کہ ایمان کیا ہے، اس کے بعد ہمیں اپنا جو ہے اخلاق کو اس کے حساب سے کرنا ہے، پھر اپنا معاملہ، اپنا رویہ، یہ سب چیزیں اس کے اندر آئیں گی نا۔ تو اپنی شخصیت کو ہمیں گروم کرنے کے لیے یہ گریجولی ہر چیز کو ایک دوسرے کے ساتھ ان ٹچ کرنا پڑے گا، اس کو ایسوسیٹ کرنا پڑے گا۔ ٹھیک ہے, تھینک یو. سو آپ یہ کہنا چاہ رہے ہیں کہ جب ایمان بڑھتا ہے تو اخلاق بھی بڑھتا ہے. دس جی از واٹ جی، یو وانٹ. ایمان جو ہے وہ اخلاق کی جو ہے آپس اخلاق جو میں ہے وہ ایمان تعلق کے ہے. ساتھ کنیکٹڈ ہوتا ہے، وہ اس کی بالکل جو ہے ریفلیکشن ہوتا ہے۔ بالکل, آئی ایگری. ویل, تھینک یو. ماشاء اللہ، ایک بات ہے کہ انسانی فطرت یہ ہوتی ہے کہ کوئی آپ سے اگر جیسے مطلب کسی وجہ سے بھی اگر کوئی جیسے تلخ لہجے میں آپ سے بات کرتا ہے تو انسانی فطرت یہ ہوتی ہے کہ آپ بھی جیسے کہتے ہیں کہ اس نے جو آپ کو دیا آپ اس کو ڈبل میں ریٹرن کرتے ہیں، جو بہت بری بات ہے، اور اسپیشلی ہمارے کلچر میں تو یہ بہت ضروری ہے کہ آپ جو ہیں مطلب اچھے طرح اچھے سلوک سے اچھے مسکرا کے جو بھی ہے، مطلب اتفاق سے میں ایک کلاس کری تھی تو میرے بیٹے آئے اندر تو انہوں نے ایک سنا تھا حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں اسمائل کرنے کا، تو چپکے سے مجھ سے کہنے لگے کہ امی آپ بہت سے اچھے اچھے کام کرتی ہیں لیکن آپ اسمائل بہت کم کرتی ہیں، تو آپ پلیز اسمائل کہتے آپ پلیز اسمائل کریں اور ماشاء اللہ۔ الحمد للہ, تھینک یو. جی نازیہ، لاسٹ ایئر کے جو ہمارے سیرہ کے سیشن تھے جی میں آپ نے ہوم ورک دیا تھا کہ ہم نے اس کا آغاز خود سے کرنا ہے، ہاں. اپنے گھر سے کرنا ہے، ہم، اور کوئی بھی آپ نے ایک ہمیں ٹاسک دیا تھا، کوئی بھی جو لیسن ہم نے فار ایگزامپل شکر کا تھا، غیبت سے بچنے کا تھا، معاف کرنے کا تھا، تو ہم نے پورے ہفتے میں جائزہ لینا تھا کہ جیسے کہ آج بھی آپ نے ٹاسک دیا تھا کہ کون کون سے موقع آئے، اور رابعہ نے جیسے کہا وہ مسل بلڈ ہوتا ہے، تو وہ مسل بلڈ جب ہوا تو پھر مجھ سے اس مسل کو استعمال کرنے کا موقع سے میں نے فائدہ اٹھایا یا نہیں۔ ایک اس کا ٹرک آپ نے بتایا تھا کہ روزانہ شام کو رات کو سونے سے پہلے کہ آج دن میں کیا ہوا، کیسے ہوا، سنت پہ میں نے اس سنت کو میں نے پڑھا کیا، میں نے اس پہ عمل کیا، اور اس سے اگلا دن میں نے اس سے کیسے بہتر بنانا ہے ان سنتوں پہ عمل کرتے ہوئے، روزانہ کا جائزہ اور پھر ہفتے کا جائزہ ہم نے خود سے آغاز کرنا ہے، حسن اخلاق کا، اور گھر والوں سے پہلے کرنا ہے۔ ہم لوگوں کے لیے تو اچھے اخلاق کرتے ہیں لیکن ہم گھر والوں کو، بچوں کو، میاں کو بھول جاتے ہیں، وہاں پہ ہمارے وہی معاملات چل رہے ہوتے ہیں۔ جیسے غصہ میرا تو پریکٹیکل وہیں پہ سب سے پہلے نظر آئے گا نا، میرے بچوں کے ساتھ یا میرے میاں کے ساتھ۔ تو یہ سب سے ایزی وے ہے کہ میں کہاں سے سٹارٹ کر رہی ہوں، مجھے یہاں سے سٹارٹ کرنا ہے۔ تو میں نے سیکھا تھا پچھلے سال، مطلب اس میں مس ہیپ بھی ہوئے، میں فیل بھی ہوئی، اگر یاد رہا تو اس کو اپلائی بھی کیا، لیکن یہ بہت اچھا ٹرک ہے کہ آپ روزانہ کی بنیاد پہ بھی اس کو کریں اور ویکلی بھی کریں، اور پھر یہ مسل آہستہ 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 بلڈ ہوتا جاتا ہے۔ تھینک یو. جی تو وہ ہے نا کہ تم میں سے سب سے بہترین وہ ہے جس کا اخلاق اپنے گھر والوں کے لیے اچھا ہے، جو اپنے گھر والوں کے سب سے بہتر ہے۔ بالکل بالکل ایسے ہی عاجزی، میرے خیال سے جب تک ہم عاجز نہیں ہو جاتے نا، بینگ اے مدر بھی ہمیں لگتا ہے ہمیں سب کچھ پتا ہے، لیکن یہ جو آج کل کے بچے ہیں نا یہ ہم سے مختلف ہیں، یہ آپ کے نا کردار کو، آپ کے کیریکٹر کو بہت کلوزلی مانیٹر کر رہے ہوتے ہیں، بہت کلوزلی۔ ہماری ضرورت نہیں تھی کہ ہم اپنے ماں باپ کو اٹھ کے کہہ دیں کہ اچھا آپ یہ ایسے نہیں تو ایسے، یہ ہمارے کہہ دیتے ہیں۔ میرا خیال ہے اس کو مائنڈ کرنے کی بجائے اگر ہم لرننگ اس سے لے لیں کہ ہاں اس نے بولا تو ٹھیک ہے، یہ کہہ تو ٹھیک رہا ہے،
صحیح بات ہے. I agree. تو یہ اخلاق مطلب اگر ہم اس کو پازیٹیو وے میں لیں نا، میری بیٹی اگر مجھے اٹھ کے یہ کہہ رہی ہے کہ ماں آپ نے ہمیں تو یہ کہا ہے، تو آپ نے ابھی تو وہ وہاں پہ کر کے آئی ہیں، تو مائیں بھڑک جاتی ہیں، چپ کرو تمہیں نہیں پتا. لیکن لرننگ پوائنٹ ہے اس میں بہت بڑا. ہمیں فوراً سے الرٹ ہونا ہے کہ دن میں نے سنت کا لیسن لیا ہے، ابھی اگر میں نے یہ کیا تو اٹ مینس کہ اس پہ میں نے عمل نہیں کیا. میری بیٹی نے اس کو فوراً سے پوائنٹ آؤٹ کر دیا مجھے، تو میں نے اس سے کیا لرن کرنا ہے؟ وہ بھی اللہ تعالیٰ کی ایک رحمت ہے. ہاں بالکل ہے، بالکل ہے. کہ وہ اللہ تعالیٰ نے ہمیں ریمائنڈر بھیجا ہے اس بچے کے ذریعے، اس بندے کے ذریعے. ہم اس کو کیسے لے رہے ہیں، عاجز کیسے ہو رہے ہیں، یہ بہت بڑا لرننگ پوائنٹ ہے ہمارے لیے. بے شک. تھینک یو. بہت ایک بڑی امپورٹنٹ بات یہ بھی ہے کہ آپ کو یہ یاد کرنا چاہیے کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے کہا ہے کہ ہم تمہارے مال سے اور تمہارے اولاد سے تمہیں بالکل آزمائیں گے. بالکل بالکل ایسا ہی. جزاک اللہ. تھینک یو. Okay, anyone else? اور کیا دوسری لرن بات کیا؟ یہ ہے کہ رشتوں کو جوڑنا، جو کہ موسٹ ہاں امپورٹنٹ ہے نا، سب ہاں سے مشکل کام بھی ہے اور امپورٹنٹ بھی ہے، اور اس کا ہاں، اجر بھی بہترین اجر ہے اس میں نا. بالکل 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 ایگری. بالکل ٹھیک کہا آپ نے. جزاک اللہ خیر. anyone else؟ اور کوئی؟ اچھا، آپ نے شروع میں جو کہا تھا کہ جو آپ نے آیت پڑھی تھی کہ تم میں سے میں نے بھیجا ہے، تو اس سے مجھے یہ بھی پوائنٹ سمجھ آ رہا تھا کہ تم میں سے بھیجنے کا مطلب یہ ہے کہ تم انسانوں میں سے، ہاں تم ہی میں سے. ہاں اگر وہ کہتے ہیں نا کہ اگر اللہ تعالیٰ وہ کہتے ہیں کہ ہمیں فرشتہ کیوں نہیں نازل ہوا، اور ہوں، فرشتہ نازل ہوتا تو ہم ایمان لے آتے، تو اللہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ فرشتہ بھی نازل ہوتا تب بھی وہ ایمان نہ لے کر آتے. ہوں، پھر ان ہوں، کے اعتراض ہوتے، اچھا یہ تو فرشتہ ہے، ہم اس کو ہم کیسے فالو کر سکتے ہیں، ہم تو بے شک. انسان ہیں. تو جب ہم انسانوں میں سے ہی بھیجے جو ہماری طرح کھاتے پیتے تھے، اپنی ازدواجی زندگی گزارتے تھے، ان کی ہر چیز میں اگزامپلس تھیں، تو ہماری طرح ان کو دکھ بھی ہوتا تھا، پین بھی ہوتی تھی، تکلیف بھی ہوتی تھی، خوشی بھی ہوتی تھی. تو دس از اے ویری ویری بگ اگزامپل کہ ہمارے میں سے ہی ہماری طرح کے، تو جب وہ کر سکتے ہیں تو ہم کیوں نہیں کر ہاں سکتے. بالکل بالکل. جزاک اللہ خیر. تھینک یو. تو انشاءاللہ کنکلوڈ میں ایسے کروں گی کہ حسن اخلاق جو ہے، یہ دس از سم تھنگ ٹو ورک آن. یہ ایک گروتھ ہے ہماری، یہ پرسنل گروتھ ہے، یہ پرسنل ڈیولپمنٹ ہے، جس پر ہم کافی حد تک کام کر سکتے ہیں. ٹھیک ہے جی. تو ہم نے اس کے اوپر کام کرنا ہے اس سے پہلے کہ ہماری رب سے ملاقات ہو. ٹھیک ہے. کیوں کہ حسن اخلاق جو ہے، اس کا وزن جو ہے وہ عبادتوں سے بھی زیادہ ہے. یہ میزان میں فرائض کے بعد سب سے بڑی عبادت ہے. میزان میں فرائض کے بعد سب سے بھاری عبادت ہے. تو یہ کہ صرف اور صرف ایک اچھا رویہ نہیں ہے، اس کی ایک پرائس ہے جو رب کریم آپ کو دے گا. تو اس پر ہم نے کام کرنا ہے. تیسرا جو حسن خلق کے اوپر ہمیں بات کی ہے، اللہ سے سچے، دنیا سے سچے، اپنے آپ سے سچے. یہ ہے حسن اخلاق. حسن اخلاق اگر آپ کے پاس ہے کہ نہیں، اس کی گواہی، سب سے بہترین گواہی کون دے گا؟ جو سب سے زیادہ قریب ہے آپ کے، وہی گواہی دیتے ہیں. یا آپ کے دشمن، جس دن آپ کا دشمن کہے گا نا کہ وہ خائن نہیں ہے، تو واقعی آپ خائن نہیں ہیں. جس دن آپ کا دشمن کہے گا کہ وہ جھوٹی نہیں ہے، تو واقعی آپ جھوٹے نہیں ہیں. جس دن آپ کا دشمن کہے گا کہ وہ غیبت نہیں کرتی، تو واقعی آپ غیبت نہیں کرتے. کیونکہ دشمن مر جائے گا لیکن آپ کے بارے میں اچھی بات نہیں کرے گا. لیکن اگر آپ کا اخلاق اس کو اس بات پر مجبور کر دے، تو واقعی آپ نے وہ مقام حاصل کر لیا. نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کی اتباع کو انڈر ایسٹیمیٹ مت کریں. ہر سنت کے ساتھ ہمارا مقام اللہ کی نگاہ میں اونچا ہو رہا ہے، اور یہ علامت ہے محبت، نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت کی. تو انشاءاللہ لیٹس the work begin. انشاءاللہ. جزاک اللہ خیرا. سبحانک اللہم و بحمدک، نشہد ان لا الہ الا انت، نستغفرک و نتوب الیک. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.